अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। पेश खिदमत है कहानी अंबर नाग मारिया के किस्त नंबर 80 बनमानस का दिमाग। जैसा कि पिछली किस्त में आपने जाना कि राजकुमार और उसकी वालदा को उनका शाही किला वापस दिलाकर अंबर और नाग वापस आते हैं तो मालूम होता है कि मारिया गायब है। ऐसा हुआ कि मारिया यूं ही सैर करते करते हवाई अड्डे पहुंच गई। वहां एक हवाई जहाज खड़ा था। मारिया सैर करने उसमें दाखिल हो गई। इतने में हवाई जहाज का दरवाज़ा बंद हो गया और हवाई जहाज आसमान से बातें करने लगा। मारिया बड़ी परेशान होती है मगर अब बाहर नहीं निकल सकती। यहाँ उसकी दोस्ती एक एयर होस्टेस खानम से हो जाती है जो उसे बगदाद ले जाती है। यहाँ वो एक ऐसी लड़की को बचाती है जिसका दिमाग निकाल कर उसमें बनमानस का दिमाग डाला जा रहा था। उस लड़की के बीमार बाप के लिए मारिया नक्शे सुलेमानी लाने के वास्ते अफ्रीका के एक घने जंगल में जाती है जहाँ ताज़ा जले हुए मुर्दे की राख की मदद से वो एक मुर्दे की रूह से मिलती है। मुर्दा उसके सामने आकर खड़ा हो जाता है। इसके बाद क्या होता है ये आप खुद जानिए इस कहानी में। हवाई जहाज़ बगदाद के हवाई अड्डे पर उतर गया। एयर होस्टेस खानम उस सीट पर गई जो खाली नजर आ रही थी मगर असल में जहाँ मारिया बैठी हुई थी। खानम ने आहिस्ता से कहा, मारिया मेरे पीछे पीछे आना। मारिया ने खानम का ये फिक्रा सुन लिया। इत्तफाक से ये फिक्रा साथ वाली सीट पर बैठे हुए एक आदमी ने सुन लिया था। वह पहले तो बड़ा हैरान हुआ कि ये नौजवान एयर होस्टेस उसे अपने पीछे पीछे आने के लिए क्यों कह रही है। फिर उसने सोचा शायद ये लड़की उसे कोई ख़ास राज की बात बताना चाहती है। ये सोचकर उसने अपना ब्रीफकेस संभाला और खानम के पीछे पीछे चल पड़ा। दूसरी तरफ मारिया भी खानम के पीछे पीछे चल पड़ी थी। खानम एयरपोर्ट की बस में सवार हुई तो मारिया के साथ ही साथ वो नौजवान भी बस में सवार हो गया। खानम ने पीछे मुड़कर देखा कि मारिया है या नहीं। फिर वो खुद ब खुद ही हंस पड़ी अपनी बेवकूफ़ी पर, क्योंकि मारिया तो उसे नज़र आ ही नहीं सकती थी। नौजवान ये समझा कि खानम उसकी तरफ देख कर हंसी है। वो भी जवाब में हंस पड़ा। खानम को बड़ा अजीब सा लगा कि ये नौजवान उसकी तरफ देखकर क्यों मुस्कुराया है। बस एक चौक में जाकर फुटपाथ के किनारे रुक गई। खानम उतर गई, मारिया भी साथ ही उतर गई। उसके साथ ही वो नौजवान भी उतर गया। सड़क पर ज़्यादा आमदोरफ्त नहीं थी। फुटपाथ भी खामोश था। खानम ने देखा कि वो नौजवान उसके पीछे पीछे चला रहा है। वो कुछ घबरा सी गई। अभी तक मारिया ने भी उससे कोई बात नहीं की थी और खानम सोच रही थी कि मारिया कहाँ चली गई। इतने में वो नौजवान उसके करीब आकर बोला, मोहतरमा मैं तुम्हारे साथ साथ आ रहा हूँ। खानम ने रुक कर पूछा, तुम मेरे साथ साथ क्यों आ रहे हो? नौजवान मुस्कुराया और इधर उधर देखकर बोला, अरे मजाक छोड़ो और मुझे वो राज बता ही दो जो तुमने मुझे बताना चाहती हो। खानम हैरान हुई, कौन सा राज? तुम कौन हो? नौजवान ने आहिस्ता से कहा, घबराओ नहीं, मैं अपना ही आदमी हूँ। बेधड़क अपना राज मुझे बता दो। तुम क्या बकवास कर रहे हो? नौजवान ने ज़रा ठिठक कर कहा, मोहतरमा तुमने खुद ही तो मुझे कहा था कि मेरे साथ आओ। अब खानम को असल बात का इल्म हो गया था। जो फिक्रा उसने मारिया से कहा था उस फिक्रे को उस नौजवान ने भी सुन लिया था। हंसकर बोली, मैंने तुम्हें साथ आने को नहीं कहा था। नौजवान हंसा, तो फिर किसको कहा था? वहाँ तो मेरे सिवा और कोई भी नहीं था। मारिया उसके पास ही खड़ी थी। खानम ने कहा, वहाँ मेरी एक सहेली बैठी थी, मैंने उससे कहा था। नौजवान ने इधर उधर देखकर कहा, मगर वहाँ तो मेरे सिवा और कोई नहीं था। खानम ने कहा, जाओ अपना रास्ता लो। मैं कह रही हूँ कि वहाँ मेरी एक सहेली बैठी थी, मैंने उसे अपने पीछे आने को कहा था। नौजवान ने कहका मारकर कहा, तुम मुझे बेवकूफ़ नहीं बना सकती मोहतरमा। वहाँ तुम्हारी कोई सहेली नहीं थी। अगर होती तो मुझे दिखाई नहीं देती। अब मारिया से ना रहा गया, झट बोल उठी, जहाज़ की सीट पर मैं बैठी थी। नौजवान ने एक दूसरी लड़की की आवाज़ सुनी तो चौंक कर जिधर से आवाज़ आई थी उधर देखा। वहाँ कोई भी लड़की नहीं थी, सिर्फ खानम एयर होस्टेस उसके सामने खड़ी थी। उसने ताज्जुब से पूछा, क्या ये तुम्हारी आवाज़ थी मोहतरमा? खानम ने कहा, नहीं मेरी आवाज़ नहीं थी, मेरी सहेली की आवाज़ थी जो अब भी मेरे साथ है। मारिया ने कहा, हाँ मैं खानम की सहेली हूँ और खानम के साथ हूँ। नौजवान के हाथ से सिगरेट गिर पड़ा। आवाज़ बिल्कुल साफ आ रही थी और यकीनन ये किसी दूसरी लड़की की आवाज़ थी। तुम कौन हो? मारिया ने कहा, मैं भूत हूँ। और उसके साथ ही मारिया ने हाथ बढ़ाकर नौजवान के सर से हैट उतारकर हवा में उछाल दिया। नौजवान के मुंह से चीख निकल गई, भूत भूत भूत। और वो हैट वहीं सड़क पर छोड़कर एक तरफ ऐसा भागा कि फिर पलट कर न देखा। मारिया और खानम देर तक हंसती रहीं। कमबख्त ये तो मेरे पीछे ही लग गया था। मारिया ने कहा, मैं ज़रा इसको ढील दे रही थी। खानम ने कहा, चलो हॉस्टल चलते हैं, बिल्कुल सामने है। खानम जिस हॉस्टल में रहती थी वो एक बिल्डिंग की तीसरी मंजिल पर था। खानम ने मारिया को साथ लिया, लिफ्ट में सवार होकर तीसरी मंजिल पर आ गई। कमरे का ताला खोला और मारिया को अंदर ले गई। उस फ्लैट में 2 कमरे थे। खानम ने मारिया से कहा, मारिया बहन तुम साथ वाले कमरे में आराम कर सकती हो। हम यहाँ से वापस किस रोज़ चलेंगे? मैं बगदाद में ज़्यादा देर नहीं ठहर सकती, मुझे वापस भी जाना है। खानम ने हंसकर कहा, क्या भूतों को भी किसी काम की जल्दी होती है? मारिया ने कहा, मैं भूत नहीं हूँ, अगर भूत होती तो मुझे भी जल्दी हो सकती थी। खानम बोली, तुम जो कुछ भी हो मेरी बहन हो और तुमसे मिलकर मुझे बड़ी खुशी हुई है। मारिया ने कहा, शुक्रिया, यकीन करो मुझे भी तुमसे मिलकर बड़ी खुशी हुई है। मैं भी तुम्हें अपनी बेहतरीन सहेली समझती हूँ, लेकिन इस वक्त मुझे बड़ी भूख लगी है। ओह मैं तो भूल ही गई थी, तुम यहाँ ठहरो, मैं अभी बाजार से कुछ खाने को लाती हूँ। खानम जाने लगी तो पलट कर बोली, ओह हाँ मैं बाहर से दरवाजे को ताला लगा कर जाऊँगी, तुम घबराना बिल्कुल भी नहीं। मारिया ने तंजिया अंदाज में हंसकर कहा, ये तुम मुझे कह रही हो? फिक्र ना करो, मैं कभी घबराया नहीं करती। मैं आदमखोरों के जंगलों से आधी आधी रातों को अकेली गुजरी हूँ, मैं घबराना नहीं जानती। खानम बाहर से ताला लगाकर बाजार चली गई।
मारिया ने मुंह हाथ धोकर कपड़े तब्दील किए। उसने खानम का एक सूट पहन लिया, बालों में कंघी की, उन्हें जूड़े में बांधा और बड़े आराम से सोफे पर बैठकर अखबार पढ़ने लगी। थोड़ी देर में खानम आ गई। उसने खाने पीने की चीज़ों से भरा हुआ लिफाफा उठाया हुआ था। उसमें फल थे, जाम, मक्खन, डबल रोटी, अंडे और मछली थी। खानम को आते देखकर मारिया ने कहा, मैंने तुम्हारा एक सूट पहन लिया है, तुम बुरा तो नहीं मानोगी? खानम ने कहा, यह तो बड़ी खुशी की बात है। मेरे सारे कपड़े तुम्हारे हैं, काश मैं तुम्हें देख सकती कि तुम्हारे जिस्म पर मेरा सूट कैसा लगता है। मारिया ने कहा, हाँ काश ऐसा हो सकता, मगर मुझे कोई नहीं देख सकता, और तो और मैं खुद भी अपने आप को नहीं देख सकती। कितनी अजीब बात है, अगर किसी को मालूम हो जाए कि मेरे कमरे में एक ऐसी लड़की भी मेरे साथ है जो किसी को दिखाई नहीं देती, तो कोई यकीन नहीं करेगा, और जो यकीन करेगा वो हैरान होकर पागल सा हो जाएगा। मारिया ने कहा, वैसे मैंने तुम्हारा नीले रंग का सूट पहना है, तुम अलमारी में जाकर देख सकती हो। खानम ने अलमारी खोलकर देखा, सचमुच उसका नीले रंग का सूट गायब था। वो हंसी। यकीन नहीं आता, अभी तक यकीन नहीं आता। किस बात का खानम बहन तुम्हें यकीन नहीं आता? यही कि तुम मेरा सूट पहनकर गायब हो गई हो। मारिया ने कहका लगाया, किसी को भी यकीन नहीं आ सकता। वैसे मैं तुम्हें इसके बदले बड़ा उम्दा सूट ला दूंगी। नहीं नहीं मारिया बहन, मुझे नए सूट की ज़रूरत नहीं है, ये मेरी तरफ से तुम्हें तोहफा है। मैं जानती हूँ तुम अगर चाहो तो इस बगदाद के शहर की बड़ी से बड़ी दुकान पर से कीमती सूट उठाकर ला सकती हो, मगर मैं ऐसा नहीं किया करती खानम। अब मैं जहाँ से कोई चीज़ उठाती हूँ वहाँ उसके दाम ज़रूर रख देती हूँ। ये बड़ी अच्छी बात है मारिया बहन। आओ, खाना तैयार है, बस हॉस्टल में तो यही कुछ हो सकता है, यही गनीमत है बहन। और फिर अंडे तो तुमने बड़े खूबसूरत बनाए हैं। खानम ने कहा, हमें इस किस्म के पकवान बनाने का ख़ास तौर पर तरबियत दी जाती है। मज़ेदार है ना? बहुत। मारिया ने अंडा खाते हुए कहा। खानम बोली, मैं तो तुम्हें खाते हुए नहीं देख सकती, बस अंडा अपनी प्लेट से उठता है और फिर गायब हो जाता है। मारिया ने कहा, वो तो मैं खुद भी नहीं देख सकती, वो तो मेरे मुंह के अंदर जाकर गायब हो जाता है। सचमुच खानम के लिए ये मंजर बड़ा दिलचस्प था कि प्लेट में से अंडा अपने आप उठता है और ऊपर जाकर गायब हो जाता है। फिर टोस्ट किसी ने उठाए, उन पर मक्खन लगाया और वो भी गायब हो गए। खाना खाने के बाद खानम ने कॉफ़ी बनाकर मेज़ पर रख दी। उसने मारिया के लिए कॉफ़ी बनाई और प्याली उसके आगे कर दी। खानम ने देखा कि प्याली प्लेट में से अपने आप ऊपर उठ गई और फिर ज़रा टेढ़ी हो गई, मगर कॉफ़ी नीचे नहीं गिरी। वो कॉफ़ी मारिया के होठों से लगकर उसके हलक में जा रही थी। मारिया बहन, क्या मेरे साथ शहर की सैर करो चलोगी? ये बगदाद है, इसे अलिफ लैला का शहर कहते हैं। मारिया ने कहा, खानम बहन, मैंने इन शहरों की उस वक्त सैरें की थी जब यहाँ हारून रशीद की हुकूमत थी और सड़क पर फवारे चला करते थे और रात को शाही महल पर चरागां हुआ करता था। यकीन नहीं आता मारिया बहन, तुमने हारून रशीद को देखा है? मारिया ने हंसकर कहा, मैंने तो बहुत कुछ देख रखा है, मैं इतने थोड़े वक्त में तुम्हें क्या क्या बता सकती हूँ। बस तुम ये यकीन कर लो कि मैं कई हज़ार बरस से ज़िंदा चली आ रही हूँ। खानम ने कहा, कमाल है मारिया बहन, तुम किस कदर खुशकिस्मत हो कि तुमने कई ज़मानों के बादशाहों और महारानियों को देखा है। मारिया बोली, वैसे आज के बगदाद शहर की सैर भी ज़रूर करूँगी और हम इकट्ठे ही सैर करने चलेंगे। इतने में खानम ने कहा, मैं हवाई अड्डे पर एक ज़रूरी टेलीफ़ोन करके अभी आती हूँ। मुझे याद आ गया है कि फ़ोन करना तो बहुत ज़रूरी है, मैं बस अभी 5 मिनट में आती हूँ। क्या यहाँ फ़ोन नहीं है? नहीं, टेलीफोन नीचे कॉमन रूम में लगा हुआ है। इतना कहकर खानम फ़ोन करने के लिए कमरे से बाहर निकल गई। इस बार खानम ने बाहर से दरवाजे को ताला नहीं लगाया बल्कि उसे बंद कर गई। सोचा ताले की क्या ज़रूरत है, वो तो भी वापस आ जाएगी। उसके जाने के बाद मारिया ने बगदाद का एक अंग्रेज़ी अखबार उठाकर पढ़ना शुरू कर दिया। इत्तेफाक से खानम की एक सहेली नानी जो उसके साथ ही हवाई जहाज़ पर काम करती थी, दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गई। उसका ख्याल था कि दरवाज़ा खुला है तो खानम ज़रूर अंदर ही होगी। उसने अंदर आते ही आवाज़ दी, खानम, खानम भाई ज़रा अपनी ताश देना। खानम अंदर थी ही नहीं तो आवाज़ कौन देता। अचानक रानी ने एक अजीबो गरीब शय देखी। उसको देखकर पहले तो उसे अपनी आंखों पर यकीन ना आया। उसने आंखें 2-3 बार मली। क्या देखती है कि उसके करीबी मेज़ के पास कुर्सी रखी है और एक अंग्रेज़ी का अखबार कुर्सी पर से ज़रा ऊपर उठा हुआ फ़ज़ा में लटका हुआ है और इस अंदाज से हवा में लटका हुआ है जैसे कोई उसे पढ़ रहा है। रानी घबरा कर बाहर को निकल गई। अब मारिया भी महसूस किया कि उसे अखबार मेज़ पर रख देना चाहिए था। वो नहीं चाहती थी कि खानम के हॉस्टल में कोई तमाशा बने। उधर रानी भागकर अपने कमरे में गई। उसका सांस चढ़ा हुआ था, चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थीं। उसने जाते ही अपनी सहेली शेमी को बताया कि साथ वाली खानम के कमरे में कोई भूत आकर अखबार पढ़ रहा है। क्या आप बेमैनी बातें कर रही हो? शेमी ने बेजारी से कहा। रानी बोली, खुदा की कसम, मैंने अपनी आंखों से देखा है कि अखबार ऊपर उठा हुआ है, मगर अखबार पढ़ने वाला कोई नहीं है, कुर्सी खाली पड़ी है। शेमी ने नाखून पर पॉलिश लगाते हुए कहा, तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है तो फिर मेरे साथ आओ और अपनी आंखों से देख लो। हाथ कंगन को आरसी किया। चलो दिखाओ, अगर ना दिखाया तो मैं तुम पर 10 रुपये जुर्माना करा दूंगी। मुझे मंजूर है, आओ मेरे साथ। और रानी शेमी को लेकर चुपके से खानम के कमरे में आ गई। अखबार मेज़ पर पड़ा था। शेमी ने रानी की तरफ देखकर कहा, लाओ 10 रुपये शर्त के, अखबार तो मेज़ पर रखा हुआ है। रानी कभी अखबार को देख रही थी और कभी कुर्सी को। हैरान थी कि अभी अभी तो उसने अखबार को मेज़ से 2 फीट बुलंद देखा था, अब ये वापस मेज़ पर कैसे आ गया। ये शरारत मारिया ने की थी, वो उस वक्त भी कमरे में ही थी। रानी ने कहा, मैं कसम खाकर कहती हूँ शेमी कि मैंने अखबार को मेज़ से ऊपर उठे हुए देखा था, तो फिर अब ये मेज़ पर क्यों रखा हुआ है?
تم شرط ہار گئی ہو, 10 روپے جرمانے کے دے دو چپکے سے. ابھی یہ باتیں ہو رہی تھی کہ خانم فون کر کے واپس آ گئی. ارے شیمی, ارے رانی, یہ کیا ہو رہا ہے؟ رانی نے سارا واقعہ خانم کو سنا دیا. خانم نے ایک بلند کہکا لگایا. شیمی ٹھیک کہتی ہے, تم نے ضرور جاگتے میں کوئی خواب دیکھا ہے. ہاں رانی, بغداد شہر میں کہتے ہیں آج کل یہ بڑی بیماری عام ہے. کون سی بیماری؟ رانی نے پوچھا. یہی کہ یہاں کبھی کبھی انسان جاگتے میں بھی خواب دیکھنے لگ جاتا ہے. رانی نے کہا, خدا کے لیے تم لوگ میری بات کا اعتبار کیوں نہیں کرتی؟ میں سچ کہہ رہی ہوں کہ میں نے. شیمی نے اس کا منہ بند کر کے کہا, بس بس اب چھوڑو یہ بکواس اور سیدھی طرح سے 10 روپے نکالو پرس میں سے. خانم نے کہا, ہاں بھائی تم شرط ہار گئی, تمہیں 10 روپے دینے ہی پڑیں گے. آخر رانی کو 10 روپے دینے ہی پڑے اور وہ دونوں سہیلیاں اپنے کمرے میں چلی گئیں. ان کے جاتے ہی خانم نے دروازہ بند کر دیا اور پلٹ کر بولی, کیا بات تھی ماریا؟ ماریا بہت ہنسی. بس بات کیا ہونی تھی, تم دروازہ کھلا چھوڑ گئی تھی. میں اخبار پڑھ رہی تھی کہ رانی اندر آ گئی. ظاہر اخبار اسے میز پر سے اوپر اٹھا نظر آیا. میں اسے نظر نہیں آ سکتی تھی اور وہ پریشان ہو کر باہر کو بھاگی اور شیمی کے ساتھ شرط لگا کر اسے یہاں لے آئی. پھر میں نے اخبار میز پر رکھ دیا. بہت خوب, ماریا نے کہا. کیا بغداد شہر کی سیر کو نہیں چلو گی؟ خانم بولی, ماریا بہن کیا کہوں, ابھی فون کرنے گئی تو دفتر والوں نے کہا کہ تھوڑی دیر کے لیے ہوائی اڈے آ جاؤ, ایک ضروری کام ہے. میں تمہیں بھی یہی کہنے آئی تھی کہ میں آج سیر کو نہ جا سکوں گی, شاید دفتر سے رات کو واپسی ہو. تم بے فکر ہو کر یہاں آرام کرو, میں باہر سے تالا لگا کر جاؤں گی. ماریا نے کہا, نہیں نہیں, تم ایسا کرو کہ چابی مجھے دے جاؤ, میں تالا لگا کر اکیلی شہر کی سیر کو چلی جاؤں گی اور پھر کچھ دیر سیر کرنے کے بعد واپس آ کر آرام کروں گی. چلو یہ ٹھیک ہے. خانم جاتے ہوئے ماریا کو چابی دیتی گئی. ماریا کچھ دیر تک تو کتابیں وغیرہ دیکھتی رہی, پھر اٹھی اور دروازے کو تالا لگا کر باہر نکل گئی. جب وہ رانی اور شیمی کے کمرے کے آگے سے گزری تو اسے شرارت کرنے کا خیال آیا. شیمی نے رانی کی بات کا یقین نہیں کیا تھا. ماریا نے سوچا ذرا شیمی کو یقین دلایا جائے کہ رانی سچ کہہ رہی تھی. یہ سوچ کر اس نے دروازے کو ذرا کھٹکھٹایا کیونکہ دروازہ اندر سے بند تھا. اندر سے رانی نے آواز دی, کون ہے, اندر آ جاؤ. یہ لڑکیوں کا ہاسٹل تھا اور رانی کو معلوم تھا کہ اس کی کوئی سہیلی ہی ہو سکتی ہے. ماریا نے پھر دستک دی. اب اندر سے تیز آواز آئی, بھائی اندر آ جاؤ نا, دروازہ کھلا ہے. ساتھ والے کمرے میں شیمی کتاب پڑھ رہی تھی. بولی, ارے الو کی دم, میں نے دروازے کی کنڈی چڑھا دی تھی, اٹھ کر دروازہ کھولو, شاید خانم ہوگی. رانی بڑ بڑ کرتی اٹھی, پہلے کیوں نہیں بتایا تم نے مجھے کہ دروازہ بند ہے؟ رانی نے کنڈی کھول کر دروازہ کھول دیا. کون ہے؟ باہر کوئی بھی نہیں تھا. رانی کو بڑا غصہ آیا کہ کوئی کمبخت سہیلی اس کے ساتھ مذاق کر کے آگے چل دی ہے. اس نے زور سے دروازہ بند کر دیا. اس دوران میں ماریا اندر کمرے میں داخل ہو چکی تھی. شیمی نے اپنے کمرے سے آواز دی, کون تھا رانی؟ رانی نے غصے میں کہا, وہی بھوت تھا تمہارا. کیا مطلب؟ شیمی نے پوچھا. رانی بولی, مطلب یہ کہ کسی لڑکی نے شرارت سے دروازہ کھٹکھٹایا اور بھاگ گئی. کیسی بھونڈی بات ہے یہ, ان لڑکیوں کو مذاق بھی نہیں کرنا آتا. دوسرے کمرے سے شیمی کے ہنسنے کی آواز آئی. رانی بستر پر لیٹ گئی, پھر سے جاسوسی ناول پڑھنے لگی. ماریا نے کمرے کو دیکھا, بالکل خانم کے کمرے جیسا ہی تھا. پلنگ, میز, کرسی, تپائی, ڈریسنگ میز اور الماری. دیوار کے ساتھ پلنگ لگا تھا اور اس پر رانی لیٹی کتاب پڑھ رہی تھی. ماریا شیمی کے کمرے میں آ گئی. یہ کمرہ بھی ویسا ہی تھا جیسے رانی کا تھا. دروازے پر پردہ گرا تھا. شیمی بھی آرام سے پلنگ پر لیٹی کتاب پڑھ رہی تھی. تپائی پر اس نے پاس ہی پلیٹ میں مونگ پھلی رکھی تھی جسے وہ دانہ دانہ کر کے منہ میں ڈال کر چبا رہی تھی. آنکھیں کتاب پر تھی. ہاتھ اپنے آپ پلیٹ کی طرف آتا, ایک دانہ اٹھتا اور منہ میں ڈال لیتی. ماریا نے سوچا کہ اس جگہ شرارت کی جا سکتی ہے. وہ توائی کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی. اس نے بڑے آرام سے مونگ پھلی والی پلیٹ اٹھا لی اور ذرا پرے ہٹ کر کھڑی ہو گئی اور تماشا دیکھنے لگی. شیمی نے کتاب پڑھتے پڑھتے پہلے کی طرح مونگ پھلی والی پلیٹ کی طرف ہاتھ بڑھایا تو اس کا ہاتھ پلیٹ کے بجائے میز سے ٹکرا گیا. اس نے دوسرے طرف ہاتھ کیا کہ شاید پلیٹ ذرا پرے ہو, وہاں بھی اس کا ہاتھ خالی گیا. اب اس نے گردن ٹیڑھی کر کے تپائی یعنی چھوٹی میز کو دیکھا تو اس کا جسم ایک دم ٹھنڈا پڑ گیا. تپائی پر سے پلیٹ غائب تھی. وہ کتاب پرے رکھ کر اٹھ کر بیٹھ گئی اور میز کو غور سے تکنے لگی. مونگ پھلی کی پلیٹ وہاں کہیں بھی نہیں تھی. شیمی پلنگ پر سے اتر کر نیچے آ گئی. اس نے جھک کر پلنگ کے نیچے دیکھا, پھر وہ ہنس پڑی. بھلا پلنگ کے نیچے پلیٹ کیسے جا سکتی تھی؟ جب وہ پلنگ کے نیچے جھانک رہی تھی تو ماریا نے پلیٹ واپس تپائی پر رکھ دی. شیمی نے پلنگ کے نیچے سے سر اوپر اٹھایا تو دیکھا پلیٹ وہیں تپائی پر پڑی ہے. بڑی حیران ہوئی, آنکھیں مرنے لگی کہ کہیں وہ خواب تو نہیں دیکھ رہی. وہ دوبارہ پلنگ پر لیٹ گئی اور کتاب پڑھنے لگی, مگر اس کا دماغ یہی سوچ رہا تھا کہ پلیٹ گم کیسے ہو گئی تھی. ماریا نے ایک بار پھر پلیٹ اٹھا لی اور ذرا دور ڈریسنگ ٹیبل پر رکھ دی. شیمی کا ہاتھ ایک دفعہ پھر خالی میز سے ٹکرا گیا. وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی. یا اللہ, یہ کیا ہو رہا ہے؟ دیکھا کہ پلیٹ غائب ہے. اٹھ کر جو دیکھا تو پلیٹ ڈریسنگ میز پر پڑی تھی. رانی, وہ چیخ کر رانی کے کمرے کی طرف بھاگی. رانی نے اٹھ کر شیمی کو تسلی دی. کیا ہوا شیمی, تم گھبرائی ہوئی کیوں ہو؟ اندر کیا کوئی سام نکل آیا ہے؟ شیمی نے مونگ پھلی کی پلیٹ کی ساری کہانی سنا ڈالی. رانی نے کہا, اب تمہیں پتہ چلا ہوگا کہ میں ٹھیک ہی کہہ رہی تھی. تو کیا ہاسٹل میں کوئی بھوت آ گیا ہے؟ معلوم تو ایسے ہی ہوتا ہے. نہیں نہیں, میں مر جاؤں گی, مجھے بھوتوں سے بڑا ڈر لگتا ہے. رانی نے کہا, پہلے میرے 10 روپے تو نکالو. شیمی بولی, خدا کے لیے تم 10 چھوڑ کر 100 روپیہ لے لینا, لیکن مجھے آج کی رات اپنے پلنگ پر سونے کی اجازت دے دو.
رانی نے کہا ارے چل کر دیکھو تو صحیح کہ مونگ پھلی کی پلیٹ کہیں وہیں تپائی پر تو نہیں رکھی ہوئی ہے۔ شیمی ڈرتے ڈرتے اندر گئی تو دیکھا کہ مونگ پھلی کی پلیٹ وہیں تپائی پر پڑی تھی۔ رانی نے کہا ارے اب تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، ضرور تم نے خواب دیکھا ہے، دیکھو پلیٹ تو وہیں میز پر پڑی ہے۔ شیمی بولی خدا کی قسم میں جھوٹ نہیں بول رہی، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ پلیٹ پہلے غائب ہو گئی تھی اور پھر ڈریسنگ ٹیبل پر جا کر پڑی تھی۔ رانی سوچ میں پڑ گئی، اس نے بھی بھوت کو اخبار پڑھتے دیکھا تھا۔ اتنے میں غسل خانے میں نلکے میں سے پانی گرنے کی آواز آنے لگی۔ شیمی رانی کے ساتھ ڈر کر لگ گئی، اندر کون ہے، کون ہو سکتا ہے؟ رانی بھی ڈر گئی۔ کمرے میں ان دونوں کے سوا تیسرا کوئی بھی نہیں تھا۔ پھر غسل خانے میں پانی کا نلکا کس نے کھول دیا تھا؟ ابھی وہ سوچ ہی رہی تھی کہ غسل خانے سے غرارے کرنے کی آواز آنے لگی۔ اب تو رانی اور شیمی چیخیں مار کر کمرے سے بھاگ گئیں۔ ماریا غسل خانے سے چپکے سے نکلی، تولیے سے منہ صاف کیا اور بڑے آرام سے کمرے سے باہر آ گئی۔ کمرے کے باہر دو چار لڑکیاں کھڑی آپس میں باتیں کر رہی تھیں۔ رانی اور شیمی سہمی ہوئی کھڑی تھی اور انہیں بتا رہی تھی کہ ان کے کمرے میں بھوت آ گیا ہے۔ اتنے میں ہاسٹل کی وارڈن آ گئی۔ وہ ادھیڑ عمر کی کرخت چہرے والی ظالم قسم کی عورت تھی۔ آتے ہی ماتھے پر بل ڈال کر بولی، یہ کیا بک بک لگا رکھی ہے تم لڑکیوں نے؟ کیا بات ہے، کیسا شور ہے یہ؟ ایک لڑکی نے کہا میڈم رانی کے کمرے میں بھوت آ گیا ہے۔ وارڈن نے نفرت سے ناک چڑھایا اور غصے میں بولی، کہاں کا بھوت، کیسا بھوت؟ دوسری لڑکی نے کہا میڈم شیمی کی مونگ پھلی کی پلیٹ غائب ہو گئی ہے۔ تیسری نے کہا ان کے غسل خانے سے غرارے کرنے کی آوازیں آ رہی ہیں۔ میڈم چنگھاڑی، بک بک بند کرو، آؤ دکھاؤ کہاں ہے بھوت، ابھی اس کے بال کستی ہوں جا کر۔ ماریا ذرا دور کھڑی یہ باتیں سن رہی تھی۔ وارڈن کی بات پر اسے سخت غصہ آیا۔ اس نے کمرے کے باورچی خانے میں جا کر 2 انڈے لیے اور باہر آ گئی۔ وارڈن تھل تھل کرتی باہر کھڑی بھوت کے خلاف تقریر کر رہی تھی کہ ماریا نے چپکے سے اس کے سر پر مار کر ایک انڈا توڑ دیا۔ وارڈن ہکا بکا ہو کر رہ گئی، یہ کس کی شرارت ہے؟ اس نے چیخ ماری۔ ساری لڑکیاں پرے پرے ہٹ گئیں۔ ماریا نے دوسرا انڈا بھی اس کے سر پر مار کر توڑ دیا۔ اس کا سر لتھڑ گیا اور وہ زخمی شیرنی کی طرح ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ یہ کون بدتمیز ہے؟ ماریا نے کہا ہاسٹل کا بھوت۔ اس کی آواز سن کر سناٹا چھا گیا۔ ماریا کی گونجدار آواز سب نے سنی تھی مگر شکل کسی کو نظر نہیں آ رہی تھی۔ اس کے بعد لڑکیاں چیخیں مارتی اپنے اپنے کمروں کی طرف بھاگ گئیں۔ ماریا بہت ہنسی کیونکہ وارڈن بھی ڈر کر سر کو کپڑے سے صاف کرتی وہاں سے بھاگ گئی تھی۔ ماریا ہاسٹل کی بلڈنگ سے نکل آئی۔ وہ بغداد کی سڑکوں پر سیر کرنے لگی۔ یہ شہر اس نے 3000 سال پہلے دیکھا تھا، اب بالکل ہی بدل گیا تھا۔ یہ ایک بالکل ہی نیا شہر تھا۔ جنگ کی وجہ سے یہیں امریکی اور انگریزی فوجیں چھاونی ڈالے ہوئے تھیں۔ رات کو بلیک آؤٹ ہوتا تھا مگر دن کو شہر میں چہل پہل ہوتی تھی۔ ہوٹلوں میں گانے ہوتے تھے، بازاروں میں لوگ گھومتے پھرتے خرید و فروخت کرتے نظر آتے تھے۔ ماریا سیر کرتی کرتی ایک ایسے علاقے میں آ گئی جہاں پرانی حویلیاں اور باغ تھے۔ ان باغوں میں انار، انگور اور ناشپاتی کے باغ تھے۔ ایک حویلی کے دروازے پر دربان کھڑا تھا۔ معلوم ہوتا تھا کہ یہ کسی امیر عرب کا مکان ہے۔ حویلی کی 4 دیواری قلعے کی طرح تھی۔ ماریا کا دل چاہا کہ وہ حویلی کے اندر جا کر ذرا سیر کرے۔ وہ دربان کے قریب سے ہو کر گزر گئی۔ اس نے ماریا کو بالکل نہ دیکھا۔ اندر ایک باغ شروع ہو گیا۔ کھجور، انگور، ناشپاتی اور انجیر کے درخت قطار میں اگے تھے۔ بیچ میں ایک چھوٹا سا راستہ تھا جو سامنے ایک 3 منزلہ مکان کو جاتا تھا۔ اس مکان کی ڈیوڑی پر ایک حبشی دربان کھڑا پہرا دے رہا تھا۔ باغ بڑا خوشگوار اور خوبصورت تھا۔ بیچ میں ایک فوارہ تھا جس میں سے چاندی جیسا شفاف پانی ابل رہا تھا۔ ماریا باغ کے راستے پر سے گزرتی گئی۔ اسے پرانا زمانہ یاد آ گیا جب وہ امبر اور ناگ کے ساتھ مصر اور ایران کے بادشاہی قلعوں کی سیریں کیا کرتی تھی۔ وہ 3 منزلہ مکان کے پاس پہنچ کر رک گئی۔ یہ بڑا خوبصورت مکان تھا۔ اوپر 12 دریاں تھیں جن کے اوپر گنبد بنے ہوئے تھے۔ کسی پرانے عرب سوداگر کی حویلی معلوم ہوتی تھی۔ ڈیوڑی میں ایک کالا حبشی ہاتھ میں بندوق لیے پہرا دے رہا تھا۔ ماریا مکان کے اندر داخل ہونے کے بجائے اس کے پیچھے آ گئی کہ ذرا ادھر کی بھی سیر کریں اور دیکھیں کہ ادھر کیا ہے۔ دوسری طرف مکان کی پہلی منزل کی کھڑکیاں تھیں۔ ان کھڑکیوں پر لوہے کی جالیاں لگی تھیں اور ان پر کسی جگہ پھولوں بھری بیل چڑھی تھی اور کسی جگہ جالی خالی خالی تھی۔ ماریا نے جھانک کر دیکھا جالی کے پیچھے لکڑی کی کھڑکی تھی جس کا پٹ نہ تھا۔ ایک جگہ سیڑھی اوپر کو جاتی تھی۔ ماریا ذرا آگے گئی تو ایک درخت پر انگور کی بیل چڑھی تھی۔ وہ درخت کی طرف جانے والی تھی کہ اسے اچانک کسی عورت کے رونے کی آواز آئی۔ وہ رک گئی۔ آواز جالی دار کھڑکی کے اندر سے آ رہی تھی۔ ماریا نے جالی کے ساتھ کان لگا دیے۔ آواز اندر ہی سے آ رہی تھی۔ یہ آواز کسی لڑکی کی تھی جو ہولے ہولے سسکیاں بھر کر رو رہی تھی۔ ماریا ایک دم ہوشیار ہو گئی۔ سوچنے لگی اس عورت کی مدد کرنی چاہیے۔ یہ کون ہو سکتی ہے؟ یہ کیا راز ہے؟ آواز آتی رہی پھر رک گئی۔ تھوڑی دیر بعد پھر سے رونے کی آواز آنے لگی۔ ماریا چپکے سے جالی کے ساتھ لگی سنتی رہی۔ کوئی دکھی لڑکی سسکیاں بھر بھر کر رو رہی تھی۔ ماریا کا دل ہل گیا۔ ماریا کا دل اس لڑکی کی مدد کرنے کے لیے بے تاب ہو گیا۔ اس نے دیکھا کہ جالی دار کھڑکی اندر سے بند تھی۔ سیڑھی جو دیوار کے ساتھ جاتی تھی وہ اوپر جا کر بند ہو گئی تھی۔ ادھر سے اوپر جانے کا کوئی راستہ نہ تھا۔ ماریا نے بے اختیار ہو کر کھڑکی پر آہستہ سے انگلی مار کر اسے بجایا۔ اس کے کھڑکی بجانے سے آواز اچانک بند ہو گئی۔ ماریا نے ایک بار پھر انگلی ماری اور اسے بجایا۔ ٹھک ٹھک کی آواز کے ساتھ ہی کوئی سسکی بھرتے بھرتے ایک دم سے رک گیا۔ ماریا نے اپنا منہ کھڑکی کے ساتھ لگا کر کہا، تم کون ہو؟ کیوں رو رہی ہو؟ مجھے بتاؤ، میں تمہاری ہمدرد ہوں۔
दूसरी तरफ खामोशी छाई रही, किसी ने कोई आवाज ना दी। मारिया ने एक बार फिर खिड़की पर उंगली मारकर कहा, आवाज दो, तुम कौन हो? मैं तुम्हारी हमदर्द हूं, मुझे बताओ, मैं तुम्हारी मदद करने आई हूं। खामोशी, वही खामोशी छा गई। फिर मारिया को हल्की सी कमजोर आवाज सुनाई दी, जैसे किसी कुएं से आ रही हो। मैं लैला हूं, मेरी मदद करो, ये मुझे कत्ल करने वाले हैं। मारिया ने जल्दी से कहा, अंदर आने का रास्ता कौन सा है? अंदर से कमजोर आवाज आई, बड़ा सख्त पैरा है, तुम कैसे आ सकती हो? तुम औरत हो, ये लोग बड़े जालिम हैं। मारिया ने खिड़की के साथ मुंह लगाकर कहा, मुझे रास्ता बताओ। अंदर कुछ देर खामोशी छाई रही, फिर आवाज आई, अगर तुम अंदर आ सकती हो तो फिर अंदर आने का एक ही रास्ता है, ड्योढ़ी में से गुजरकर गुलाम गर्दिश आएगी, बाएं को मुड़ जाओ, वहां से एक सीढ़ी ऊपर को जाएगी, उस पर से होकर बालकनी में आ जाना, वहां से सीढ़ी नीचे उतरेगी, आगे एक दरवाज़ा मिलेगा जहां पहरा होगा, ये दरवाज़ा मेरे कमरे का होगा। मारिया ने कहा, मैं आ रही हूँ। अंदर से आवाज़ आई, तुम्हें कदम कदम पर पहरा मिलेगा, बंदूकें और मशीन गनें मिलेंगी। क्या तुम्हारे पास पिस्तौल है? काश तुम मेरे पास आ सको, मगर तुम नहीं आ सकोगी। खुदा के लिए तुम मत आओ, मेरे साथ अपनी जान ना गंवाओ, ये लोग तुम्हें भी मार डालेंगे। वापस चली जाओ, वापस चली जाओ। मारिया ने कहा, मेरा इंतजार करो, मैं आ रही हूँ। इतना कहकर मारिया हवेली की ड्योढ़ी की तरफ निकल गई। ड्योढ़ी में एक स्याह रंग का हबशी हाथ में तलवार लिए पहरा दे रहा था। वो बंद दरवाजे के बिल्कुल सामने खड़ा था। अगर दरवाज़ा खुला होता तो भी मारिया उसके साथ लगे बगैर अंदर दाखिल नहीं हो सकती थी। मारिया सोचने लगी कि इस देव हबशी को वहाँ से कैसे हटाया जाए। आखिर उसके दिमाग में एक तरकीब आ गई। उसने देखा ड्योढ़ी के कोने में एक स्टूल पड़ा था, उसके ऊपर एक सुराही रखी थी। मारिया ने कोने में जाकर सुराही को नीचे गिरा दिया। सुराही तांबे की थी, उसके गिरने से आवाज़ पैदा हुई। हबशी ने चौंक कर कोने में देखा और भाग कर उतर गया। उसके उधर जाने की देर थी कि मारिया ने दरवाज़ा थोड़ा सा खोला और अंदर दाखिल होकर दरवाज़ा फिर से बंद कर दिया। हबशी बड़ा हैरान हुआ कि सुराही अपने आप स्टूल से कैसे नीचे गिर पड़ी। बहरहाल उसने सुराही को दोबारा स्टूल पर रखा और वापस आकर पहरे पर खड़ा हो गया। अब वो एक गुलाम गर्दिश में दाखिल हो गई, जिसकी छत के साथ एक तांबे का फानूस लटक रहा था। गुलाम गर्दिश में अंधेरा था, जिसे फानूस की धीमी धीमी रोशनी ने और ज्यादा पुरस्कार बना दिया था। मारिया बड़ी हैरान थी कि ये लोग एक लड़की को कैद करके उसके साथ किस किस्म का सलूक कर रहे हैं, और ये लोग हैं कौन। जैसा लैला ने बताया था कि अंदर गुलाम गर्दिश में आगे जाकर बाएं तरफ को घूमी तो उसे एक तंग सी पथरीली सीढ़ी ऊपर जाती नजर आई। आगे एक बालकनी थी। उस गैलरी में 2 हबशी मशीन गने लिए पहरा दे रहे थे। अब क्या होगा? दरवाज़ा बंद था। हबशी चाको चौबंद होकर खड़े थे। मारिया वहाँ खड़े होकर सोचती रही कि उनमें से किस तरह बचकर अंदर जाया जाए। वो अभी सोच ही रही थी कि सामने से कमरे का दरवाज़ा खुला। अंदर से एक आदमी सफ़ेद डॉक्टर जैसे लिबास में बाहर निकला। उसके हाथ में एक छोटी सी मशीन थी। उसे देखते ही हबशी परे हट गया। मारिया समझ गई कि ये शख्स अंदर जाएगा। मारिया भी उसके पीछे पीछे हो ली। उसने दरवाज़ा खोला, वो अंदर दाखिल हुआ तो मारिया भी उसके साथ ही अंदर दाखिल हो गई। अंदर एक और सीढ़ी थी। यहाँ छत पर एक और फानूस लटक रहा था। सामने एक और कमरे का दरवाज़ा आ गया। यहाँ भी 2 हबशी मशीन गने लिए पहरा दे रहे थे। डॉक्टर को देखकर उन्होंने भी दरवाज़ा खोल दिया और मारिया उस डॉक्टर के साथ ही कमरे में दाखिल हो गई। ये एक हालनुमा कमरा था, जो ज़्यादा बड़ा भी नहीं था और ज़्यादा छोटा भी नहीं था। छत पर बड़े बड़े बल्ब रोशन थे। नीचे दरमियान में लोहे की 2 ऑपरेशन वाली मेज़ें बिछी थी। एक मेज़ पर बनमानस लेटा था, उसे जंजीरों से जकड़ा हुआ था। उसके जिस्म के साथ मुख्तलिफ तारें और नलकियाँ लगी थीं, जो मुख्तलिफ मशीनों के साथ जाकर पेवस्त हो गई थी। साथ वाली मेज़ पर एक खूबसूरत नाजुक लड़की को लिटाया गया था। ये भी जंजीरों में जकड़ी हुई थी और उसके सर और जिस्म के साथ लगी हुई नलकियाँ मशीनों में जाकर फिट हो गई थी। ये लड़की लैला थी, जिसने मारिया को अंदर बुलाया था। मारिया समझ गई उसके सिराने की जानिब वही खिड़की थी जिसमें से मारिया ने लैला के रोने की आवाज़ सुनी थी और उसे बुलाया था। खिड़की अंदर से बंद थी और उसमें ताला लगा था। हाल की दीवारों के साथ साथ कई किस्म की मशीनें लगी थी। उनमें डायल थे। तारें एक दूसरे के साथ मिली हुई थी। मालूम होता था कि यहाँ कोई बहुत बड़ा ऑपरेशन होने वाला है। बनमानस बेहोश पड़ा था। सिर्फ लड़की लैला होश में थी और उसकी आंखों में आंसू थे। दीवार का एक छोटा सा दरवाज़ा खुला। अंदर से 2 डॉक्टर सफ़ेद लिबास में बाहर निकले। वो एक मेज़ घसीट कर बनमानस और लैला की मेज़ों के दरमियान ले आए। इस मेज़ पर ऑपरेशन करने की छुरियाँ और आरियाँ रखी थी। उस मेज़ को देखकर लैला के मुंह से एक दबी दबी भयानक चीख निकल गई। एक डॉक्टर ने कहा, इसे बेहोश क्यों नहीं किया गया? दूसरा डॉक्टर जल्दी से आगे बढ़ा। उसने लैला को बेहोशी का टीका लगा दिया। लैला बेहोश हो गई। अब बड़े डॉक्टर ने दस्ताने चढ़ाए और बनमानस के सर के बीच में एक बर में से सुराख डाल दिया। उसके सर से खून निकलकर बहने लगा। दूसरे डॉक्टर ने जल्दी से खून वाली रगें बंद कर दी। बनमानस की खोपड़ी के सुराख में से चांदी का छोटा सा सिलेंडर डाल दिया गया। बनमानस के फेफड़ों में हवा भरने वाली मशीन चल पड़ी। एक डॉक्टर मशीनों के डायल के पास खड़ा था और उस पर से देख देख कर कॉपी पर लिखता जा रहा था। मारिया ने सोचा कि ये लोग कोई भयानक तजर्बा कर रहे हैं। इतने में एक डॉक्टर बोला, अगर हमारा तजर्बा कामयाब होगा तो हम इस दुनिया में इनकलाब ले आएंगे। लोग ये देखकर दंग रह जाएंगे कि एक बनमानस इंसानों की तरह बातें कर रहा है और एक औरत बनमानस बन गई है और वो ज़मीन पर 4 पाँव से चल रही है। दूसरा डॉक्टर मकरू तरीके से हंसा। हम इस दुनिया के बड़े बड़े सियासतदानों को बनमानस बना देंगे और जंगल के सारे बनमानसों को इंसान बनाकर शहरों में छोड़ देंगे। मारिया ये सुनकर कांप गई। ये लोग तो शैतानी काम कर रहे थे। उनको तबाह करना बड़ा ज़रूरी था। मारिया ने सोचा कि जो कुछ
کرنا ہے جلدی سے کر گزرنا چاہیے. اگر انہوں نے لیلا کے دماغ میں سراخ ڈال دیا تو وہ دوبارہ زندہ نہ ہو سکے گی. ماریا نے سب سے پہلے یہ کام کیا کہ اس مشین کو آف کر دیا جو بنمانس کے جسم میں بجلی داخل کر رہی تھی. مشین ایک دم بند ہوئی تو ڈاکٹر نے گھبرا کر اس طرف دیکھا. اسے کیا ہو گیا؟ بند کیوں ہو گئی؟ اسے چلاؤ. تیسرا ڈاکٹر جو مشینوں کے پاس کھڑا تھا ڈائلوں پر سوئی کے چلنے کی حرکات لکھ رہا تھا. جلدی سے مشین کی طرف بڑھا اور بٹن دبانے لگا، مگر ماریا نے تو وہ بٹن ہی توڑ ڈالا تھا. اس نے لپک کر دوسرا بٹن آن کر دیا. مشین چلنے لگی. ماریا نے دوسری طرف جا کر بجلی کے سوئچ کی تاریں باہر کھینچ لی جس کی وجہ سے مشینوں کو بجلی ملتی تھی. ساری مشینیں ایک دم سے خاموش ہو گئیں. تینوں ڈاکٹروں نے پریشان ہو کر ایک دوسرے کی طرف دیکھا. بڑا ڈاکٹر چلایا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ضرور کوئی سازش ہوئی ہے. مشین کی بجلی آن کرو. ایک شخص بھاگا بھاگا آیا اور کہنے لگا، جناب کسی نے ساری تاریں باہر کھینچ کر برباد کر ڈالی ہیں. ڈاکٹر نے چیخ کر کہا، اندر کون آ سکتا ہے؟ یہ ضرور تمہاری شرارت ہے. جناب میں بے قصور ہوں، میں نے کسی کو اندر آتے نہیں دیکھا. پھر یہ سب کچھ کیسے ہو گیا؟ جلدی سے دوسرا جنریٹر چلاؤ. انجینئر ایک کمرے کی طرف بھاگا. ماریا بھی اس کے ساتھ ہی گئی کیونکہ اسے معلوم تھا کہ جب تک مشینوں کی بجلی بند رہے گی لیلا کی جان بچی رہے گی. اگر ایک بار بجلی چل پڑی تو پھر لیلا کی جان بچائی نہ جا سکے گی. انجینئر نے اندر جا کر دوسری مشین کا سوئچ آن کرنا چاہا مگر ماریا نے پیچھے سے اسے دھکا دے دیا. وہ اوندے منہ ایک طرف گر پڑا. اس کا سر دیوار سے ٹکرایا اور وہ بے ہوش ہو گیا. اس نے دیکھا کہ دیوار کے ساتھ ایک کلہاڑا لگا تھا. اس نے کلہاڑا اٹھایا اور بجلی کی مشین سے نکلنے والی ساری تاریں کاٹ ڈالیں. مشینوں کو اس قدر نقصان پہنچایا کہ وہ 2 روز تک بھی پھر سے درست نہیں ہو سکتی تھی. جب مشین نہ چلی تو ایک ڈاکٹر شور مچاتا ہوا اندر داخل ہوا. کہاں مر گئے ہو؟ مشین کیوں نہیں چلائی بدبخت؟ کیا دیکھتا ہے کہ انجینئر اندر بے ہوش پڑا ہے اور مشینوں کی ساری تاریں کٹی پڑی تھی. بڑا حیران ہوا کہ یہ کیا ہو گیا ہے. سمجھ گیا کہ کوئی دشمن اندر آ گیا اور مشین کو تباہ کر کے انجینئر کو ہلاک کر گیا ہے. یہ ڈاکٹر باہر کو بھاگنے والا تھا کہ پیچھے کھڑی ماریا نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، کیا حال ہے پیارے؟ ڈاکٹر نے چونک کر پیچھے دیکھا. پیچھے کوئی بھی نہ تھا. ڈاکٹر کا رنگ زرد ہو گیا. ماریا نے اس کی گردن پر ایک ہاتھ مارا. وہ چکرا کر فرش پر گر پڑا. اس کے گرتے ہی ماریا باہر کو نکلی. باہر سے اس نے دروازہ بند کر کے کنڈی لگا دی. اب وہ حال نما کمرے میں آ گئی. وہ دونوں ڈاکٹر انتظار کر رہے تھے کہ بجلی آئے تو وہ لیلا کا آپریشن شروع کریں، مگر بجلی نہ آئی. دونوں ڈاکٹر پریشان ہوئے. بڑے ڈاکٹر نے چھوٹے ڈاکٹر سے کہا کہ وہ جا کر دیکھے کہ مشین کیوں نہیں چلائی گئی. ڈاکٹر نے دیکھا کہ دروازہ بند ہے. وہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا تو معلوم ہوا کہ انجینئر بے ہوش پڑا ہے اور مشین کی سارے تاریں برباد ہو چکی ہیں. وہ بھاگم بھاگ کمرے سے باہر نکل کر آپریشن روم میں آیا تو یہاں ایک اور ہی نقشہ تھا. بڑا ڈاکٹر فرش پر اوندے منہ پڑا تھا. ڈاکٹر صاحب کیا ہوا آپ کو؟ اس نے جھک کر ڈاکٹر کا سر اٹھایا. ڈاکٹر مر چکا تھا. اس کی گردن پر کسی شے کی ضرب کا گہرا نشان تھا. ظاہر ہے کہ یہ کام ماریا کا تھا جو قریب ہی کھڑی تھی. اب ماریا نے دوسرے ڈاکٹر کی گردن پر پستول رکھ کر کہا، اس لڑکی کو ہوش میں لاؤ نہیں تو ابھی تمہیں بھی ہلاک کر دیتی ہوں. تم کون ہو؟ ماریا نے پستول کی نالی اس کی گردن میں چبو کر کہا، میں بھوت ہوں. ڈاکٹر نے چیخ ماری اور بے ہوش ہو کر پہلے ڈاکٹر کے اوپر گر پڑا. کمبخت، یہ بھی بے ہوش ہو گیا. اب لیلا کو ہوش کیسے آئے گا؟ ابھی وہ یہ سوچ ہی رہی تھی کہ لیلا کے گہرا سانس لینے کی آواز آئی. ماریا نے پلٹ کر دیکھا. لیلا سر کو ہلا رہی تھی. ماریا نے جلدی جلدی اس کے جسم کے ساتھ لپٹی ہوئی ساری زنجیریں کھول کر فرش پر پھینک دی اور لیلا کے سر کو ہلاتے ہوئے کہا، لیلا بہن ہوش کرو. لیلا نے آنکھیں کھولیں اور حیران ہوئی کہ آواز جس عورت کی آ رہی ہے وہ نظر نہیں آ رہی. ماریا سمجھ گئی کہ اس پر اپنا راز ظاہر کر دینا چاہیے نہیں تو وہ گھبرا جائے گی. لیلا ماریا کے ہاتھوں اور انگلیوں کو اپنے سر پر محسوس کر رہی تھی. تم کون ہو؟ تم نظر کیوں نہیں آ رہی؟ ماریا نے جلدی سے کہا، لیلا میں وہی لڑکی ہوں جس نے تمہارے رونے کی آواز سن کر تم سے بات کی تھی، تمہیں حوصلہ دیا تھا. لیلا نے کہا، تم نظر کیوں نہیں آتی؟ دکھائی کیوں نہیں دیتی مجھے؟ ماریا بولی، خدا کے لیے یہ وقت ان باتوں کا نہیں ہے. اس وقت یہ باتیں نہ پوچھو. تم یہاں کس طرح پہنچ گئی؟ وہ لوگ کہاں ہیں؟ فکر نہ کرو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. وہ لوگ یہاں نہیں ہیں. چلو میرے ساتھ چلو. کیا تم چل سکتی ہو؟ کوشش کروں گی مگر باہر پہرا ہے. گھبراؤ نہیں، ہم اس کھڑکی سے کود جائیں گے. ماریا نے آگے بڑھ کر لیلا کو اٹھایا اور پھر کھڑکی کا تالا توڑ کر کھڑکی کھول دی. یہ کھڑکی حویلی کے پیچھے باغ میں کھلتی تھی. لیلا پوری طرح ہوش میں آ چکی تھی. اس نے کہا، میں نہیں دیکھ سکتی. مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ تم کہاں ہو؟ ماریا نے کہا، میں تمہیں ساتھ ساتھ لے کر چلوں گی. جدھر میں کہوں گی ادھر کو چلی آنا. اب میں اس کھڑکی سے کودوں گی، تم بھی میرے ساتھ کود جانا. اور لیلا کھڑکی سے باہر کود گئی. ماریا پہلے ہی کود چکی تھی. ابھی وہ باہر باغ میں کودی ہی تھی کہ اندر پتہ چل گیا کہ لیلا بھاگ گئی ہے اور ڈاکٹر بے ہوش ہیں، جن میں سے ایک ڈاکٹر مر گیا ہے. پہرے داروں نے حویلی کی ناکہ بندی کر لی. ماریا نے کہا، تم یہیں کسی جگہ چھپ جاؤ، میں ان لوگوں کو سنبھال لوں گی. خدا کے لیے اپنی حفاظت کرو، ان کے پاس بندوقیں ہیں، وہ گولی چلا دیں گے. کیا تم مر نہ سکو گی؟ ماریا نے کہا، اگرچہ میں غائب ہوں لیلا مگر مجھے گولی لگ سکتی ہے کیونکہ میرا ایک جسم ہے جس میں سے گولی گزر سکتی ہے. پھر سب سے پہلے تم اپنی حفاظت کرو. نہیں، تم باغ کے اس جھنڈ میں جا کر چھپ جاؤ، وہ لوگ ادھر آ رہے ہیں، جلدی کرو. اور لیلا بھاگ کر دور ایک جگہ درختوں اور جھاڑیوں کے جھنڈ میں جا کر چھپ گئی. پہرے دار اور کچھ دوسرے لوگ مشین گنے لیے اس کھڑکی کی طرف آ رہے تھے جہاں سے ماریا اور لیلا باہر کو کودی تھی. ماریا پرے ہٹ کر کھڑی ہو گئی. ایک آدمی نے کھڑکی میں سے اندر جھانک کر دیکھا. ماریا نے اس کی کمر پر لات ماری. وہ اوندے منہ گرا. ماریا نے اس کی مشین گن اٹھا لی. مشین گن ماریا کے ہاتھ میں آتے ہی غائب ہو گئی.
اس کے ساتھی آگے بڑھے، انہوں نے پہرے دار کو اٹھایا، معلوم ہوا کہ مشین گن غائب ہے۔ بڑے حیران ہوئے کہ مشین گن کہاں چلی گئی، ابھی میرے ہاتھ میں تھی، دوسرا بولا۔ اتنے میں ماریا نے مشین گن کا بٹن دبا دیا، گولیاں تڑ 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 کر کے اس کی گن سے نکل کر پہرے داروں پر برسنے لگیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے کتنے ہی پہرے دار حبشی گر کر تڑپنے لگے۔ یہ مشین گن کون الو کا پٹھا چلا رہا ہے، اسے روکو، اسے روکو، یہ کون ہے؟ سب چیخ رہے تھے مگر کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ مشین گن کی گولیاں کدھر سے آ رہی ہیں۔ گولیاں چلنے کی آواز سے حویلی میں سے کچھ دوسرے لوگ نکل کر باغ کی طرف دوڑے۔ ماریا کے مشین گن نے انہیں بھی وہیں گرا دیا۔ اتنے میں ایک حبشی کی نظر جھاڑیوں میں چھپی ہوئی لیلا پر پڑ گئی۔ اس نے پیچھے سے آ کر اسے دبوچ لیا، ہاتھ اس کے منہ پر رکھ دیا، جس کی وجہ سے وہ چیخ بھی نہ سکی۔ حبشی لیلا کو اٹھا کر حویلی کے چور دروازے سے باہر نکل گیا۔ باہر ایک جیپ کھڑی تھی۔ حبشی کو معلوم تھا کہ یہ لڑکی بہت قیمتی ہے اور اس پر ڈاکٹر آدھے تجربے کر چکے ہیں، اور وہ اگر اسے دوسرے ڈاکٹروں کے پاس فروخت کر دے تو اسے بہت دولت مل سکتی ہے۔ یہی وجہ تھی کہ حبشی نے لیلا کا منہ باندھ کر اٹھا لیا اور اسے جیپ میں ڈال کر بغداد کے باہر صحرا کی طرف روانہ ہو گیا۔ ماریا نے جب جھاڑیوں میں آ کر دیکھا تو وہاں لیلا نہیں تھی۔ وہ بڑی حیران ہوئی کہ لیلا کہاں چلی گئی۔ اس نے تو اسے اسی جگہ ٹھہرنے کو کہا تھا، پھر وہ کہاں بھاگ گئی وہاں سے؟ مگر وہ خود نہیں جا سکتی، ضرور اسے اغوا کر لیا گیا ہے۔ یہ سوچ کر ماریا نے زمین کی طرف دیکھا۔ اس جگہ قدموں کے نشان تھے۔ یہ نشان 4 تھے۔ صاف لگتا تھا کہ کسی نے زبردستی لیلا کو اغوا کر لیا ہے۔ وہ ہیلی سے باہر نکلی تو باہر کوئی نہیں تھا۔ کچے راستے پر کسی جیپ کے نشان تھے۔ تو کیا لیلا کو کوئی شخص جیپ میں اغوا کر کے لے گیا ہے؟ ماریا نے دور ہوتی جیپ کی آواز سنی۔ اس نے دیکھا کہ ایک جگہ بس جانے کو تیار ہے۔ ماریا اس کی چھت پر بیٹھ گئی۔ بس روانہ ہو گئی۔ یہ بس خالی خالی تھی اور کافی رفتار سے جا رہی تھی۔ کافی دور جا کر جب سڑک ایک طرف گھومنے لگی تو ماریا وہاں اتر پڑی۔ یہاں ایک دوراہا تھا۔ ایک کچا ریتلا راستہ سامنے صحرا کی طرف جاتا تھا۔ اس راستے پر جیپ کے پہیوں کے نشان تھے۔ ماریا نے سوچا کہ ہو نہ ہو وہ شخص اسی راستے سے لیلا کو اغوا کر کے لے گیا ہے۔ دن نکل آیا تھا اور دھوپ تیز ہو گئی تھی۔ صحرا کی ریت گرم ہونا شروع ہو گئی تھی۔ ماریا کے لیے دھوپ میں ریت پر چلنا مشکل تھا۔ اس نے سوچا کہ کیا کرنا چاہیے۔ ایک طرف کھجور کے درختوں کا جھنڈ تھا۔ ماریا وہاں چھاؤں میں جا کر بیٹھ گئی۔ اتنے میں ایک فوجی جیپ وہاں کر رکی۔ اس کو ایک فوجی چلا رہا تھا۔ یہ کوئی انگریز فوجی افسر تھا اور کھجوروں کے جھنڈ میں جو پانی کا چھوٹا سا تالاب تھا اس میں سے پانی لے کر جیپ میں ڈالنے کے لیے رک گیا تھا۔ ماریا نے سوچا کہ یہ بڑا اچھا موقع ہے، اس جیپ میں سوار ہو کر باقی راستہ طے کرنا چاہیے۔ لیلا کو ضرور اسی راستے سے لے جایا گیا ہے۔ انگریز افسر نے ڈبے میں پانی بھر کر جیپ کی موٹر میں ڈالا اور پھر گاڑی سٹارٹ کر کے آگے کو بڑھا۔ اس عرصے میں ماریا جیپ میں سوار ہو چکی تھی۔ وہ جیپ کی پچھلی سیٹ پر بیٹھی تھی۔ فوجی کو اس کی کوئی خبر نہیں تھی۔ جیپ صحرا میں آگے بڑھنے لگی۔ ریت پر وہ کافی رفتار سے اڑی جا رہی تھی۔ صحرا شروع ہو گیا تھا، ارد گرد ریت ہی ریت تھی۔ ماریا نے باہر گردن کر کے دیکھا، اغوا کرنے والے کی جیپ کے نشان ساتھ ساتھ جا رہے تھے۔ ذرا آگے جا کر جیپ کے نشان ایک طرف کو گھوم گئے۔ ماریا کو یہیں اتر جانا چاہیے تھا، مگر فوجی اپنی دھن میں گاڑی کو پوری رفتار پر اڑائی لیے جا رہا تھا۔ ماریا نے سوچا کہ گاڑی کیسے رکوائی جائے۔ اس نے کیا کیا کہ جیپ کے پیچھے لوہے کی چادر پر ہاتھ مارنے شروع کر دیے۔ دھپ دھپ کی آوازیں سن کر انگریز فوجی نے پیچھے دیکھا، جیپ خالی تھی۔ سوچا کہ شاید پہیے میں کوئی گڑبڑ ہو گئی ہے، بس اس نے وہیں بریک لگا کر گاڑی روک لی۔ ماریا یہی چاہتی تھی۔ اس نے چھلانگ لگا دی اور جیپ سے اتر کر اسی راستے پر روانہ ہو گئی جدھر جیپ کے پہیوں کے نشان جاتے تھے۔ دھوپ کافی تیز ہو گئی تھی، لیکن جس راستے پر ماریا جا رہی تھی اس پر کہیں کہیں کھجوروں کے درخت اگے ہوئے تھے۔ ماریا نے دیکھا کہ دور ایک نخلستان تھا، یعنی درختوں کے جھنڈ تھے۔ ان درختوں میں ماریا کو ایک ٹوٹی پھوٹی عمارت بھی نظر آئی۔ جیپ کے نشان اسی نخلستان کی طرف جا رہے تھے۔ ماریا چلتے چلتے اسی نخلستان میں پہنچ گئی۔ یہاں بڑی ٹھنڈی چھاؤں تھی اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ ایک چھوٹا سا چشمہ بھی تھا۔ ماریا نے بڑے آرام سے ہاتھ منہ دھویا۔ تروتازہ ہو کر اب اس نے پہیوں کے نشان دیکھے کہ اس ٹوٹی پھوٹی عمارت کی طرف جا رہے تھے۔ ماریا درختوں کے نیچے سے جو کہ اس عمارت کے پاس آ گئی۔ اچانک وہ رک گئی۔ عمارت کے پیچھے درختوں میں ایک جیپ کھڑی تھی، تو گویا جس کسی نے بھی لیلا کو اغوا کیا ہے وہ اسے یہاں لے آیا ہے۔ ماریا عمارت میں داخل ہو گئی۔ یہ ایک پرانی عمارت تھی، جیسے کوئی پرانی سرائے ہو جو گردش روزگار کی وجہ سے ویران ہو گئی ہے، اجڑ گئی ہو۔ اندر ٹھنڈی ٹھنڈے اندھیرا پھیلا ہوا تھا اور نمی کی ہلکی ہلکی بو تھی۔ ماریا نے کان لگا کر سننے کی کوشش کی کہ کہیں کوئی آواز تو نہیں آ رہی۔ اندر گہری خاموشی تھی۔ لیلا کو کس جگہ رکھا گیا ہوگا؟ ماریا کے ذہن میں بس ایک ہی خیال چکر لگا رہا تھا۔ اچانک اسے کسی کے بھاری قدموں کی آواز سنائی دی۔ ماریا ایک طرف ہو گئی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ کسی سے اس کی ٹکر ہو جائے۔ کیا دیکھتی ہے کہ ایک بھاری بھرکم سیاہ فام حبشی کندھے میں مشین گن لٹکائے باہر کو چلا رہا ہے۔ یہ کون ہو سکتا ہے؟ شاید اسی نے لیلا کو اغوا کر کے کہیں چھپا دیا ہے۔ ماریا نے پہلے سوچا کہ اس شخص کو ہلاک کر دیا جائے، مگر اس کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ پھر خیال آیا کہ اس سے لیلا کے بارے میں پوچھا جائے، لیکن ماریا کی آواز اسے ڈرا دے گی۔ شاید یہ احمق بے ہوش ہو جائے، یہ الگ مصیبت کھڑی کر دے گا، اس لیے اسے گزر جانے دیا جائے۔ آخر لیلا کو اس نے اسی عمارت میں کہیں چھپایا ہے۔ ماریا نے سوچا کہ وہ اسے ضرور تلاش کر لے گی۔ یہ ماریا نے بھول کی، کیونکہ اس حبشی نے لیلا کو ایک عجیب و غریب جگہ چھپا رکھا تھا۔ حبشی جیپ پر بیٹھ کر وہاں سے چلا گیا۔ اس کے جاتے ہی ماریا نے لیلا کی تلاش شروع کر دی۔ پہلے تو اس نے آوازیں دی، لیلا نے کسی بھی آواز کا جواب نہ دیا۔
मारिया बड़ी परेशान हुई कि या खुदा, ये छोटी सी इमारत में लैला को कहाँ गुम कर दिया गया है। उसने कोना कोना छान मारा मगर लड़की का कहीं नामो निशान तक न मिला। मारिया थक हार कर एक दरवाजे की दहलीज पर बैठ गई। उस दरवाजे के पट गायब थे। मारिया जिस पत्थर पर बैठी थी उसकी एक जानिब से पौधा बाहर को निकला हुआ था। मारिया ने पौधे को अपनी तरफ खींचा तो वो बड़े आराम से उखड़कर उसके हाथ में आ गया। मालूम होता था कि ये पौधा ज़मीन में उगा हुआ नहीं बल्कि किसी ने वैसे ही वहाँ अड़ा दिया था। मारिया को शक सा हुआ। उसने पत्थर को हिलाया तो वो एक तरफ हट गया। नीचे एक गड़ा सा था। मारिया ने गड़े में झुककर देखा, वहाँ एक और पत्थर पड़ा था। उसने बड़ी कोशिश के साथ वो पत्थर उठाकर बाहर निकाला तो नीचे एक संदूक का ढक्कन निकल आया। मारिया ने ढक्कन उठाया तो नीचे एक तंग सा रास्ता जा रहा था। मारिया कुछ देर खड़ी सोचती रही कि वो अंदर जाए या ना जाए, क्योंकि रास्ता अंधेरा था और छोटा भी था। शायद ये कोई पुराने ज़माने का रास्ता है और अब कोई यहाँ से नहीं गुजरा, मगर ये पौधा किसने फंसा दिया था? ये तो पुराना नहीं हो सकता। मालूम होता है किसी ने हाल ही में से यहाँ अड़ा दिया था। मारिया को लैला की खोज थी और वो हर हालत में उस मजलूम लड़के की मदद करना चाहती थी। बस वो तंग रास्ते में उतर गई। आगे बिल्कुल ही अंधेरा था। मारिया ने महसूस किया कि जहाँ वो खड़ी है वहाँ सीढ़ियाँ हैं। वो सीढ़ियाँ उतरने लगी। 6-7 सीढ़ियाँ उतरने के बाद गार का रास्ता सीधा हो गया। अंदर अजीब सी बू फैली थी। अंधेरा अब कुछ कम हो गया था। मारिया आगे बढ़ती गई। गार बाएं तरफ को मुड़ गई। मारिया भी उधर को मुड़ गई। गार की छत ऊंची हो गई थी। आगे जाकर वो एक पत्थरों के बने हुए तहखाने में आ गई जिसकी दीवारों पर बुत बने हुए थे। यहाँ किसी जानिब से हल्की हल्की दिन की रोशनी आ रही थी। मारिया ने घूम फिर कर देखा, वहाँ लैला के कोई आसार नहीं थे। खामोशी छाई हुई थी। अचानक उसे बाहर से किसी जीप की आवाज़ सुनाई दी। शायद कोई आया था। मारिया ने कान लगा दिए। जीप रुकने की आवाज़ आई, फिर कुछ लोगों की बातें करने की आवाज़ें आईं। मारिया ने महसूस किया कि 3 आदमी बातें कर रहे थे। फिर जैसे किसी ने चौंक कर कहा, यह पत्थर किसने उठाया है? कोई अंदर गया है। पिस्तौलें निकाल कर अंदर उतरो। मारिया दीवार के साथ लगकर खड़ी हो गई और उन लोगों के अंदर आने का इंतजार करने लगी। थोड़ी देर में हाल कमरे में एक हबशी नमदार हुआ। उसके हाथ में पिस्तौल था और वो फूंक फूंक कर कदम रखता आ रहा था। पहले उसने सर निकाल कर तहखाने में चारों तरफ देखा, फिर आवाज़ दी, ये जो कोई भी अंदर है हथियार फेंक कर सामने आ जाए, क्योंकि हम 3 आदमी हैं और तीनों के पास पिस्तौलें हैं। वहाँ कोई होता तो उसके सामने आता। मारिया खामोश खड़ी देखती रही। हबशी ने दोबारा आवाज़ दी, सामने आओ, तुम कौन हो? अंदर से किसी ने आवाज़ ना दी। उसने पीछे घूमकर कहा, अंदर कोई नहीं है। पीछे से किसी ने कहा, फिर गार का पत्थर किसने हटाया था? ज़रूर कोई शख्स अंदर छुपा हुआ है। हबशी अब तहखाने में आ गया और दीवार के साथ लगकर पिस्तौल हाथ में लिए कदम कदम आगे बढ़ने लगा। इतने में बाकी 2 आदमी भी अंदर आ गए। ये भी सामले सामले उधेड़ उम्र आदमी थे और चेहरों से डाकू लग रहे थे। उन्होंने तहखाने में चारों तरफ देखा, वहाँ कोई भी ना था। सिर्फ मारिया थी और वो उन्हें नज़र नहीं आ सकती थी। मारिया ये सब तमाशा देख रही थी। वो खामोश इसलिए थी कि मालूम करना चाहती थी ये लोग करते क्या हैं। अब वो तीनों एक जगह बैठ गए। उन्होंने पिस्तौल अभी तक हाथों में पकड़े हुए थे। हबशी ने कहा, हैरानी की बात है कि पत्थर किसने उठाया? ढक्कन भी खुला था, साफ लगता है कोई उतरा है अंदर। दूसरा बोला, मगर यहाँ तो कोई भी नहीं है। अगर कोई अंदर आया होता तो वो इसी जगह होता, क्योंकि इसके आगे वो नहीं जा सकता था। दीवार वाला दरवाज़ा बंद है और उसे सिवाय हमारे दूसरा कोई खोल नहीं सकता। किसी को मालूम ही नहीं है कि वो किस तरह से खुलता है। तीसरे ने कहा, और दरवाज़ा बंद है। हबशी बोला, उसे भी खोलकर देखना चाहिए कि कहीं कोई उसे भी खोलकर अंदर न चला गया हो। ये क्यों कर हो सकता है? दरवाजे के ताले का राज सिवाय हमारे और कोई नहीं जानता। फिर भी देख लेने में क्या हर्ज है? चलो याकूत, जाकर खोलो। याकूत हबशी का नाम था। वो उठा और वो तहखाने की एक दीवार के आगे जाकर खड़ा हो गया। उसने पिस्तौल जेब में डाल लिया था। दीवार की तरफ मुंह करके उसने दोनों हाथ फिजा में अंदर किए और एक जगह पत्थर पर जोर से हाथ मारा। हाथ के लगते ही दीवार में एक छोटा सा दरवाजा गिड़गिड़ाहट की आवाज़ के साथ जाहिर हो गया। अंदर जाकर मालूम करो कि हर चीज़ ठीक ठाक है। बहुत अच्छा। हबशी अंदर चला गया। थोड़ी देर बाद उसने बाहर आकर कहा, हर शय ठीक ठाक है जनाब। वेरी गुड, अब चलो अपना काम शुरू करते हैं। हबशी के साथ दोनों आदमी अंदर दाखिल हो गए। इससे पहले कि वो दरवाज़ा दोबारा बंद करते, मारिया भी जल्दी से उनके साथ ही अंदर दाखिल हो गई। अंदर पहुंचकर उसने देखा कि वो एक छोटे से बड़े साफ सुथरे ऑपरेशन थिएटर में खड़ी है। दीवार के साथ साथ मशीनें लगी हैं। एक मेज़ दरमियान में बिछा है जिस पर एक इंसान पड़ा है। उसका सारा बदन सफ़ेद चादर से ढका हुआ है। छत के साथ फानूस लटक रहा है। अलमारी में ऑपरेशन करने के लिए ख़तरनाक औजार रखे हुए हैं। मारिया बड़ी हैरान हुई कि इस वीरान सराय के नीचे इन लोगों ने किस मकसद के लिए ऑपरेशन का कमरा बना रखा है। फिर उसे ख्याल आया कि यहाँ ये लोग बनमानस और इंसान का ऑपरेशन करने वाले होंगे। मारिया एक मशीन के पास झुककर उसे देखने लगी। अचानक उसका हाथ लगने से एक शीशे की छोटी सी बोतल फर्श पर गिरकर टूट गई। एक आदमी ने चौंक कर देखा, दूसरे ने भी देखा और बोला, यह शीशी किसने गिराई? मालूम होता है खुद ब खुद गिर पड़ी है। खुद ब खुद कोई शीशी नहीं गिरा करती। तो फिर मैंने तो नहीं गिराई। मेरा ख्याल है यहाँ कोई है। हमारे सिवा भला और कौन हो सकता है? वैसे भी कोई गैर इंसान यहाँ नज़र नहीं आ रहा। मेरा दिल कहता है कि यहाँ कोई है। तुम्हारा दिल तो यूं ही घबराया घबराया रहता है। अगर यहाँ कोई होता तो हमें दिखाई ना देता। बाज़ चीज़ें मौजूद होती हैं मगर दिखाई नहीं दिया करती। अच्छा, अब इन फजूल बातों को छोड़ो और ऑपरेशन शुरू करो। हमारे पास वक्त बहुत कम है। बहुत बेहतर, बनमानस का दिमाग लाया जाए। हबशी आगे बढ़ा। उसने एक अलमारी खोलकर उसमें से एक मर्तबान निकला जिसके अंदर दवाई में डूबा हुआ बनमानस का दिमाग रखा था।
लड़की का दिमाग निकालने की तैयारी की जाए। दोनों औजार पकड़कर मेज की तरफ बढ़े। हबशी ने कपड़ा हटाया तो मारिया की चीख निकलते निकलते रह गई। वो लैला थी जो बेहोश पड़ी थी। सर पर चाक से निशान लगाओ और इसके सारे बाल उतार दो। यस सर। हबशी ने चाक से सर पर निशान लगाया और मशीन चलाकर लैला के बाल उतारने के लिए सर की तरफ झुका। लैला के सुनहरी बाल बड़े लंबे लंबे और खूबसूरत थे। मारिया को ये कभी गवारा न था कि उसके इतने प्यारे बाल उतार दे जाएं। वो होशियार हो गई। मारिया होशियार हो गई थी। जो ही हबशी बाल काटने वाली मशीन लेकर लैला की तरफ आया, मारिया ने पीछे से एक झटके के साथ तार खींच लिए। मशीन हबशी के हाथ से छूटकर दूर जा गिरी। हबशी और दोनों डॉक्टर हक्के बक्के होकर उसे तकने लगे। ये तुमने क्या किया? मशीन क्यों फेंक दी? हबशी बोला, जनाब मैंने नहीं फेंकी। फिर किसने फेंकी? जनाब किसी ने मेरे हाथ को झटका देकर मशीन दूर फेंक दी। क्या बेकार बातें कर रहे हो? जनाब ठीक कह रहा हूँ, मुझे हाथ का झटका महसूस हुआ है। हटाओ, इधर लाओ, मैं बाल काटता हूँ, लाओ मुझे दे दो मशीन। और एक डॉक्टर ने मशीन ज़मीन पर से उठाई और उसे मजबूती से हाथ में थामकर बेहोश लैला की तरफ बढ़ा। मारिया दूसरे हमले के लिए बिल्कुल तैयार थी। जो ही डॉक्टर ने मशीन को लैला की खोपड़ी के ऊपर रखा, मारिया ने पीछे से एक ऐसा हाथ डॉक्टर की गर्दन पर मारा कि उसकी हंसली की हड्डी टूट गई और वो लुढ़कती हुई गर्दन के साथ खम खाकर फर्श पर गिर पड़ा। दूसरे डॉक्टर ने आगे बढ़कर उसे संभाला। इसे शायद दौरा पड़ गया है। हबशी ने कहा, जनाब डॉक्टर की गर्दन की हड्डी टूट गई है, मगर ये तो ज़मीन पर कंधे के बल गिरा था। जनाब गर्दन की हड्डी ज़मीन पर गिरने के पहले ही टूट गई थी। डॉक्टर ने पूछा, तुम कहना क्या चाहते हो? हबशी बोला, मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस तहखाने में कोई ऐसी हस्ती हमारे दरमियान मौजूद है जो हमें दिखाई नहीं देती। फजूल बातें ना करो। चलो डॉक्टर को उठाकर दूसरी मेज़ पर रखो, मैं इसे टीका लगाऊं। मगर जनाब इसकी गर्दन की हड्डी टूट गई है, उसे भला टीके से क्यों कर जिंदा किया जा सकता है? अब जो डॉक्टर ने मुआयना किया तो हबशी ठीक कह रहा था। डॉक्टर की गर्दन की हड्डी टूट चुकी थी और वो मर चुका था। ये क्या हो गया, कैसे हो गया? दूसरे डॉक्टर ने सर पकड़ लिया। इसे किसने धक्का देकर मार डाला? मालूम होता है कि इसकी गर्दन पर किसी शय की ज़रब मारी गई है, लेकिन यहाँ कौन था? कौन हो सकता है जनाब सिवाय भूत के? बकवास बंद करो। हबशी खामोश होकर एक तरफ खड़ा हो गया। सर अब क्या हुक्म है? किसके बारे में? लड़की लैला के ऑपरेशन के बारे में। हाँ, बाल मत काटो, सिर्फ शगाफ करने वाली जगह पर से थोड़े से बाल काट दो। ठीक है सर। हबशी ने एक सुराख डालने वाला बर्मा उठाया और लैला के सराने की तरफ आकर खड़ा हो गया। अब वो डर रहा था। उसे यकीन था कि बेहोश लैला की रूह वहाँ मौजूद है और वो उनसे बदला लेने का फैसला कर चुकी है। उसने बर्मे की सुई अभी लैला के सर पर रखी थी कि किसी ने उसे पकड़कर पीछे खींच लिया। हबशी के मुंह से चीख निकल गई और वो सहम कर पीछे जा गिरा। बर्मा उसके हाथ से छूटकर परे जा गिरा। डॉक्टर ने आगे बढ़कर मेज़ पर से चाकू उठाया और हाथ ऊपर उठाकर लैला की खोपड़ी में मारने ही वाला था कि मारिया ने एक ऐसी लात उसके पेट में मारी कि वो हाय करके दूर जा गिरा। अब मारिया ने गूंजदार आवाज़ में कहा, तुम शैतान के चेले कहाँ से आए हो और ये कैसा ऑपरेशन करते हो? मारिया की आवाज़ सुनकर हबशी और डॉक्टर की गिगी बंद गई। हबशी हाथ बांधकर खड़ा हो गया। ए रूह, मुझे माफ़ कर देना, ये लोग मुझे ज़बरदस्ती अपने साथ ले आए थे। मारिया ने कहा, तुमने लैला का अगवा क्यों किया? यही मेरी गलती थी, मैं इन लोगों की बातों में आ गया था। ये संगदिल लोग हैं, ये इंसानों को बनमानस बनाने का प्रोग्राम बना रहे हैं। मैं इन्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी ताकि किसी दूसरे इंसान के साथ फिर कभी ये जुल्म न कर सकें। डॉक्टर ने कहा, तुम कौन हो? मारिया ने कहा, तुम्हारी मौत। डॉक्टर कुछ सहम गया, फिर भी बड़े हौसले से बात कर रहा था। तुम कहाँ से आई हो? मैं लैला की रूह हूँ जिसको तुम हलाक करने वाले थे। अब मैं तुम्हें हलाक करके छोड़ूंगी। डॉक्टर घबरा गया, तेजी से उठा और बाहर को भागा, लेकिन मारिया पहले ही वहां जाकर खड़ी हो गई थी। उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। डॉक्टर ने दरवाजे को दोनों हाथ मारे, मगर पत्थर अपनी जगह से बिल्कुल ना हिला। मारिया ने उसकी गर्दन पर एक जोरदार हाथ मारा। डॉक्टर की गर्दन टूट गई और वो फर्श पर गिरकर राही मुल्क अदम हुआ। हबशी ये सारा ड्रामा देख रहा था और कांप रहा था। मारिया ने कहा, मैं तुम्हें इस शर्त पर माफ़ कर सकती हूँ कि लैला को होश में लाओ और आइंदा से तौबा करो, फिर कभी ऐसे जलील काम में नहीं पड़ोगे। हबशी ने हाथ जोड़कर कहा, ए रूह, मैं वादा करता हूँ कि बाकी सारी ज़िंदगी इंसानों की खिदमत करता रहूँगा, मुझे माफ़ कर दो, तो फिर लैला को होश में लाओ। हबशी ने अलमारी में से कोई शीशी निकाली, उसमें से 2 कतरे रुई पर डाले और लैला की नाक के साथ रुई लगा दी। थोड़ी देर बाद लैला ने आंखें खोल दी। मारिया ने कहा, घबराओ नहीं लैला, अब तुम महफूज हो, खुदा का शुक्र है। वो हबशी को देखकर चीख पड़ी, यही मुझे जीप में अगवा करके लाया था, इसे जिंदा मत छोड़ना। हबशी ने हाथ बांध कर कहा, लैला बेटी, मैंने तौबा कर लिया, आज से तुम मेरी बेटी हो। मारिया बोली, ये शख्स तौबा कर चुका है मारिया, अब ये तुम्हें कुछ नहीं कह सकता, मगर कभी इसने तुम्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो मैं इसी जगह इसे आकर ख़त्म कर दूंगी। लैला और हबशी को साथ लेकर मारिया गार से बाहर आ गई। बाहर जीप खड़ी थी। मारिया ने पूछा, लैला तुम्हारा घर कहाँ है? लैला बोली, मेरे घर में मेरा बाप एक अजीब मुसीबत में गिरफ्तार है, चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें उससे मिलाती हूँ। हबशी को नखलिस्तान में छोड़ दिया गया। लैला मारिया को साथ लेकर घर आ गई। ये घर शहर से दूर एक पहाड़ी के दामन में तालाब के किनारे पर था। एक कमरे में लैला का बाप बिस्तर पर पड़ा जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला था। लैला ने कहा, आज से 2 बरस पहले मेरा बाप यहाँ से 2 मील दूर एक खंडर के करीब से गुजरा था कि किसी आसेब ने इसे पकड़ लिया। ये बेहोश होकर गिर पड़ा। तब से लेकर आज तक ये बेहोश पड़ा है। बहुत इलाज कराए मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। आखिर एक दरवेश ने आकर बताया कि अगर किसी तरह से नक्शे सुलेमानी मिल जाए तो इसकी ज़िंदगी
واپس آ सकती है, नहीं तो ये 3 बरस के बाद मर जाएगा. इस बात को 2 बरस गुजर गए हैं, सिर्फ 1 बरस बाकी है. अगर इस 1 बरस में नक्शे सुलेमानी ना मिला तो मेरा बाप मर जाएगा. ये कहकर लैला रोने लगी. मारिया ने कहा, लैला रो नहीं, ये बताओ कि उस दरवेश ने ये भी बताया था कि नक्शे सुलेमानी कहाँ से मिलेगा? लैला ने आंसू पूछते हुए कहा, हाँ, उसने कहा था कि यहाँ से 1000 मील नीचे मुल्क अफ्रीका के एक जंगल में काफिर लोग रहते हैं. ये लोग अपने मुर्दों को आग में जला डालते हैं. अगर कोई शख्स उनके कब्रिस्तान में जाकर किसी ताज़ा जले हुए मुर्दे की राख से खा जाए तो उस पर नक्शे सुलेमानी का राज खुल सकता है. मारिया ने कहा, घबराओ नहीं लैला बहन, ये काम मैं करूँगी. मैं आज ये मुल्क अफ्रीका को रवाना होती हूँ. जहाँ कहीं भी वो काफिर लोग रहते होंगे वहाँ जाऊँगी और नक्शे सुलेमानी लेकर तुम्हारे पास आऊँगी. लैला बोली, क्या तुम ऐसा कर सकोगी बहन? मैं पूरी कोशिश करूँगी, तुम मेरा इंतज़ार करना. ये कहकर मारिया वहाँ से रवाना हो गई. अब वो सीधी हॉस्टल में आई. वो खानम की मदद चाहती थी. उसने खानम से पूछा कि मुल्क अफ्रीका की तरफ कौन सा हवाई जहाज़ कब जाता है. खानम ने तजुब से कहा, मारिया बहन, तुम अफ्रीका क्या लेने जा रही हो? मारिया ने कहा, नक्शे सुलेमानी की तलाश में जा रही हूँ. खानम ने पूछा कि आज के ज़माने में भी नक्शे सुलेमानी दुनिया में मौजूद है? क्यों नहीं, अगर मुझे मिल गया तो मैं तुम्हें भी लाकर दिखाऊंगी. तुम सिर्फ मुझे उस जहाज़ में सवार करा दो जो अफ्रीका की तरफ जा रहा हो. अफ्रीका की तरफ जाने वाला जहाज़ यहाँ से कल रात के 12 बजे रवाना होगा. मैं तुम्हें उसी में सवार करा दूंगी, लेकिन वादा करो कि तुम मेरी अच्छी सहेली बनकर रहोगी और मुझे भुलाओगी नहीं. मैं वादा करती हूँ खानम बहन कि मैं सारी ज़िंदगी तुम्हारी अच्छी सहेली बनकर रहूँगी और मुझे नक्शे सुलेमानी मिल गया तो मैं एक बार तुम्हारे पास ज़रूर आऊँगी. दूसरे रोज़ रात के 11 बजे खानम ने मारिया को साथ लिया और एयरपोर्ट पर दूर खड़े एक शानदार जहाज़ की तरफ इशारा करके कहा, ये वो जहाज़ है जो अफ्रीका को जा रहा है. मारिया ने कहा, बस अब तुम जा सकती हो, मैं अपने जहाज़ में खुद सवार हो जाऊँगी. खानम बोली, अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें जहाज़ के अंदर तक पहुँचा सकती हूँ. मारिया हंसी, वो तो मैं खुद भी कर सकती हूँ, भला मुझे कौन देख सकेगा और रोकेगा कौन? हाँ ये तो है. खानम भी हंस पड़ी. खानम से रुखसत होकर मारिया सीधी जहाज़ की तरफ आ गई. जहाज़ पर सीढ़ी लग चुकी थी और मुसाफिर उसमें सवार हो रहे थे. मारिया भी उनके साथ ही सीढ़ियाँ चढ़कर जहाज़ में आ गई. उस जहाज़ में बहुत से मुसाफिर थे. सारी नशिस्तें भर चुकी थी. मारिया ने देखा कि कोने में एक जगह खाली थी. वो वहाँ जाकर इत्मीनान से बैठ गई. उसे नहीं मालूम था कि इस जगह पर भी एक मुसाफिर आने वाला था. ये एक मुसाफिर भारी भरकम मोटी तोंद वाला हबशी था जिसने सूट बूट पहन रखा था. अगर मारिया जल्दी से ना उठती तो वो कमबख्त उसके ऊपर ही बैठ जाता और मारिया का एक बार तो कचुम्बर निकाल देता. मारिया कोने में जाकर खड़ी हो गई. मोटा हबशी आराम से सीट पर खुलकर बैठ गया और मज़े से काफ़ी पीने लगा. थोड़ी देर बाद जहाज़ चल पड़ा. रनवे पर कुछ देर दौड़ने के बाद वो एकदम से ऊपर कर उठा और हवा से बातें करने लगा. मारिया कुछ देर तो खड़ी रही, फिर थक गई. उसने जहाज़ में नज़र डाली. दूर फर्स्ट क्लास के कंपार्टमेंट में एक जगह बिल्कुल खाली थी. मारिया आराम से वहाँ जाकर बैठ गई. सारी रात जहाज़ सफ़र करता रहा. सुबह होने वाली थी कि जहाज़ अफ्रीका के एक शहर के हवाई अड्डे पर उतर गया. खानम ने उसे शहर का सारा नक्शा बता दिया था. एयरपोर्ट से निकलकर शहर से बाहर चली गई. यहाँ से जंगल शुरू हो जाते थे. सारा दिन वो सफ़र करती रही. शाम को एक ऐसे मकाम पर पहुंची जहाँ एक झील के किनारे एक मकान बना था. उस मकान में एक बूढ़ा किसान रहता था. मारिया ने उसे बिल्कुल ना बताया और बड़े आराम से वहाँ रात बसर कर ली. दूसरे रोज़ वो फिर जंगल में रवाना हो गई. आखिर वो एक ऐसे पहाड़ के दामन में आ गए जहाँ वही काफिर कबीला आबाद था. मारिया ने बहुत जल्द मालूम कर लिया कि उनका कब्रिस्तान कहाँ है, यानी वो अपने मुर्दे किस जगह जलाते हैं. वो कब्रिस्तान में जाकर बैठ गई और किसी मुर्दे का इंतज़ार करने लगी. दूसरे रोज़ कबीले का एक नौजवान मर गया. वो लोग उसे उठाकर ले आए और चिता पर लिटाकर उसके इर्द गिर्द लकड़ियाँ रखीं और आग लगा दी. फिर वो लोग चले गए. मारिया वहाँ बैठी रही. आधी रात को मुर्दा जलकर राख हो गया. जब मुर्दे की राख ठंडी हो गई तो मारिया ने थोड़ी सी राख ली और उसे मुंह में डालकर निगल लिया. उसके साथ ही मारिया का सर चकराने लगा और वह बेहोश हो गई. जब उसे होश आया तो क्या देखती है कि वो एक दरख्त के नीचे बैठी है और दरख्त की टहनी पर एक मुर्दा रस्सी से बंधा हुआ लटक रहा है. मारिया ने उसे देखकर कहा, तुम कौन हो और तुम्हें किसने इस अजाब में फंसा रखा है? मुर्दे ने कहा, मारिया, मैं 100 बरस से इस अजाब में फंसा हुआ हूँ. मैंने अपने माँ बाप की खिदमत नहीं की थी, हमेशा उन्हें बुरा भला कहता था. उसके बदले में मुझे उस दरख्त पर लटका दिया गया. कहा गया कि अगर कभी कोई शख्स यहाँ कर हातिम ताई की कहानियाँ सुनाए तो इस दरख्त का हसेब कहानियाँ सुनकर खुश होगा और तुम्हारी जान इस अजाब से छूट जाएगी. ऐ मेरी बहन, खुदा का शुक्र है कि तुम यहाँ आ गई हो. ये बताओ, क्या तुम हातिम ताई की कहानियाँ सुना सकती हो? मारिया ने कहा, कहानियाँ मैं ज़रूर सुना दूंगी, मगर मुझे अपनी एक बहन लैला के बाप के लिए नक्शे सुलेमानी की भी तलाश है. वो मुझे कहाँ से मिलेगा? मुर्दे ने कहा, जब तुम कहानियाँ सुना चुकोगी और मैं इस अजाब से छुटकारा हासिल कर लूँगा तो फिर मैं तुम्हें इस जगह ले जाऊँगा जहाँ नक्शे सुलेमानी है. मारिया ने कहा, क्या तुम वादा करते हो? मुर्दे ने कहा, मैं अफरास्याब की कसम खाकर कहता हूँ कि मैं अपना वादा पूरा करूँगा. तुम कहानी सुनानी शुरू करो ताकि मेरी मुसीबत कम होनी शुरू हो जाए. मारिया ने कहा, अच्छा तो फिर सुनो. उसके बाद मारिया ने हातिम ताई की पहली कहानी यूँ शुरू की. कहते हैं कि अगले ज़माना में यमन में एक बादशाह हुकूमत करता था. तय उसका नाम था. उसकी शादी चचा की बेटी से हुई. अल्लाह ने उसे एक बेटा दिया कि खूबसूरती में चांद सूरज को मान करता और शर्माता था.
लड़का पैदा हुआ तो दूर दूर से हकीम, मंजम, रिमाल और पंडित तलब किए गए। बादशाह ने सबसे कहा कि अपने अपने इल्म से शहजादे के नसीब का हाल मालूम करके हमें बता दो। सब ने सोच विचार किया और बताया, साहबजादा 7 सल्तनतों का बादशाह होगा, तमाम उम्र बराए खुदा काम करेगा और इसका नाम खुर्शीद की तरह क़यामत तक जलवा कर रहेगा। बादशाह ये सुनकर बहुत खुश हुआ, बेशुमार मालो जवाहर निसार किया और हातिम उसका नाम रखा। फिर सारी ममलिकत में ढिंडोरा पिटवाया कि आज के दिन सारी ममलिकत में जितने लड़के पैदा हों वो सब महल में पहुंचा दिए जाएं। उनकी परवरिश बादशाह के साया में होगी। उस दिन सारी सल्तनत में 6000 लड़के पैदा हुए। वो सब के सब महल में आ गए और हर एक दाई खिलाई नौकर रख दी गई। 4 दाइयाँ हातिम के लिए अलग नौकर रखी गईं। लेकिन एक अजीब बात हुई जिससे बादशाह, वजीर और दरबारी सब परेशानी के आलम में मुब्तला हो गए। दाइयाँ खिलाइयाँ लाख कोशिश करती मगर हातिम किसी तरह दूध न पीता। बादशाह ने फिर हकीमों और पंडितों को बुलाया तो वो कहने लगे, जहाँ पना ये हातिम ज़माना है, तन्हा दूध ना पिएगा, पहले उनको पिलवाएगा, पीछे आप पिएगा। जब तक जीता रहेगा ना तन्हा खाएगा ना पिएगा। गर्ज जब सब बच्चे दूध पी चुके तो उसने भी पिया और सारी ज़िंदगी उसका यही तरीका रहा। उसकी सारी उम्र दूसरों का दुख दर्द बांटने में कटी। बचपन ही से उसे शिकार का शौक हुआ, लेकिन जिस जानवर को पकड़ता जीता छोड़ देता। इत्तफाकन एक दिन शिकार को गया। एक शेर गुर्राता हुआ सामने आया। उसने दिल में सोचा, अगर इसे खंजर मारता हूँ तो मैं ये बेचारा मुफ्त में मारा जाएगा, अगर छोड़ता हूँ तो खुद जान से जाता हूँ। आखिर ये तय किया कि यही बेहतर है कि ये मेरा गोश्त खाकर अपना पेट भरे। ये सोचकर शेर के पास गया और बोला, ए शेर सहराई, मेरा और मेरे घोड़े का गोश्त हाजिर है, तू अपना पेट भर और जिधर की राह चाहे ले ले। शेर ने यह बात सुनी तो हातिम के कदमों पर लौटने लगा और थोड़ी देर बाद जिधर से आया था उसी तरफ को चलता हुआ। उन्हीं दिनों का जिक्र है कि खुरासान में एक बादशाह हुकूमत करता था। उस मुल्क में बरज़ख नामे एक सौदागर रहता था कि बेशुमार माल असबाब उसके पास था। उसके एक लड़की थी जिसका नाम हुसन बानो था। अभी उसकी उम्र 12 बरस की थी कि सौदागर की मौत का वक्त आ पहुंचा। उसने लड़की को बादशाह के सुपुर्द किया और इस दुनिया से रुखसत हुआ। चंद दिन में जब हुसन बानो बड़ी हो गई तो बादशाह ने उसकी सारी दौलत उसके सुपुर्द कर दी। लेकिन हुसन बानो दिल की बड़ी नेक थी। दिल में सोचा कि इतनी दौलत लेकर मैं क्या करूंगी, बेहतर है कि इसे अल्लाह के नाम पर लुटाकर अपनी ज़िंदगी अल्लाह की याद में बसर कर दूं। ये बात उसने अपनी दाई से कही तो वो बलाएं लेकर कहने लगी, तुम्हारी उम्र दुनिया से मुंह मोड़ने की नहीं। अगर चाहती हो कि ज़िंदगी का कोई ऐसा साथी मिले कि दिन अच्छी तरह कट जाएं, तो अपने दरवाजे पर 7 सवाल लिखकर लगा दो। जो कोई इन 7 सवालों का जवाब ला दे समझो कि जवां मर्द है, उसी से शादी करके हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार दो। हुसन बानो को दाई की ये बात पसंद आई और उसके कहने से 7 सवाल लिखकर अपनी ड्योढ़ी पर लगा दिए और इस इंतज़ार में दिन काटने लगी कि कोई जवां मर्द आए और इन सवालों को हल कर दे। हुसन बानो दिन रात खुदा की याद में लगी रहती। जब फुर्सत पाती तो अपने कोठे पर बैठकर बाजार का तमाशा देखने लगती। एक दिन इसी तरह अपने कोठे पर बैठी थी कि एक अजीब तमाशा नजर आया। देखती क्या है कि एक फ़कीर नहायत बुजुर्ग सूरत सामने से गुजर रहा है। 40 खादम उसके साथ हैं। उनके हाथ में चांदी सोने की ईंटें हैं। वो बारी बारी ये ईंटें ज़मीन पर रखते हैं और फ़कीर उन पर पैर रखकर आगे बढ़ता है, ज़मीन पर कदम नहीं रखता। दाई को बुलाकर यह तमाशा दिखाया तो वो कहने लगी, बेटी ये बुज़ुर्ग बादशाह का पीर है, दूर दूर इस कमाल का बुज़ुर्ग देखने में नहीं आया। हुसन बानो के दिल में बुज़ुर्ग से मिलने का शौक़ पैदा हुआ। उसने बड़े अदब से उसकी खिदमत में कहला भेजा कि अगर आप गरीब खाना पर तशरीफ़ लाएँ तो मेरी बड़ी इज़्ज़त बढ़ेगी। फ़कीर ने हुसन बानो की दावत कबूल कर ली और अगले दिन मुकर्ररा वक्त पर सोने चांदी की ईंटों पर पाँव धरता अपने 40 खादिमों समेत हुसन बानो की हवेली में आ गया। हुसन बानो ने इस दावत का ऐसा इंतज़ाम किया कि कोई बादशाह भी उससे बेहतर न कर सकता। दरवाजे से मसना तक ज़रे बफ्त का फ़र्श, नज़र के लिए ज़रो जवाहर की कश्तियाँ, सोने चांदी के बर्तनों में अनवाओ इकसाम के मेवे, फल, मिठाइयाँ और खाने, जुड़ाव सोने चांदी के और गंगा जमनी आफ्ताबे और सल्फचियाँ। शाह साहब ने यह साजो सामान देखा तो मुंह में पानी भर आया। थोड़ा थोड़ा खाकर खाने से हाथ खींचा और हुसन बानो को दुआएं देकर रुखसत हुआ। अब सुनो मज़े की बात। ये शाह साहब बड़े मकार थे। रात को भेस बदल कर अपने 40 खादमों को साथ लेकर हुसन बानो के घर पर छापा मारा और उसका बहुत साजो जवाहर लूट लाए। हुसन बानो ने पहचान भी लिया कि ये डाकू तो वही दिन वाले बुजुर्ग और उनके साथी हैं, लेकिन उस वक्त कुछ न बोली। सुबह को अलबत्ता फरियाद लेकर बादशाह की खिदमत में हाजिर हुई। बादशाह को रात की सारी रुदात सुनाई तो वो बहुत खफा हुआ और कहा कि ऐसे बुजुर्ग पर इल्ज़ाम लगाते हुए तुझे शर्म नहीं आती। गुस्सा में हुसन बानो को ये सज़ा दी कि उसका सारा मालो असबाब छीन कर शहर से बाहर निकलवा दिया। उस साल में बस बूढ़ी दाई के सिवा उसका कोई मोनस व गम ख्वार न था। ये दोनों रोते धोते और खुदा का शुक्र करते जंगल में इधर उधर फिरने लगे। आखिर हुसन बानो थक कर एक दरख्त के नीचे बैठ गई। अपनी हालत पर गौर करते करते नींद आ गई। क्या देखती है कि एक बुजुर्ग सफ़ेद कपड़े पहने और सब्ज असा हाथ में लिए सामने आए। हुसन बानो के सर पर हाथ फेरा और बोले, बेटी तू किसी तरह का गम न कर, अल्लाह तेरे साथ है।
जिस दरख्त के साया में तू लेटी है उसके नीचे 7 बादशाहत की दौलत गड़ी है, वो अल्लाह ताला ने तेरे लिए छुपा रखी है। उठ और उस खजाना को अपने खर्च में ला। हुस्न बानो ये ख्वाब देखकर चौंक पड़ी। बूढ़ी दाई को सारी बात सुनाई। दोनों ने मिलकर ज़मीन खोदी तो नीचे से इतनी अशरफियाँ और इतना सोना निकला कि आंखें खुल गईं। खुदा का शुक्र अदा किया और ख़जाने का मुंह जूं का तू बंद कर दिया, और दाई के मशवरा से उसी जंगल में एक आलीशान महल तामीर कराकर अपने सारे अजीज़ों और रिश्तेदारों को जो उसकी खाना बर्बादी के सबब दर बदर की ठोकरें खा रहे थे वहीं बुलवा लिया, और सब फिर हंसी खुशी रहने लगे जैसे पहले कभी रहते थे। अल्लाह ने एक बार फिर सबके दिन फेरे। थोड़े दिन बाद हुस्न बानो ने सौदागर का भेष बदला और बहुत से तोहफे तहाइफ लेकर बादशाह की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ की कि जहाँ पना मैं फ़लाँ शहर के सौदागर हूँ। मैं और मेरे वालिद सौदागरी का माल लेकर आपके शहर की तरफ आ रहे थे। रास्ते में किबला गाही का इंतकाल हो गया। जिस जंगल में उनका इंतकाल हुआ मेरी ख्वाहिश है कि वहाँ एक ऐसा शहर बसाकर आपके नाम पर उसका नाम शाहबाद रखूँ। बादशाह ये बात सुनकर बहुत खुश हुआ और शहर बसाने की इजाज़त दे दी और हुस्न बानो का नाम महरो शाह रखा। शहर बनना शुरू हो गया। उसी दिन से महरो शाह बराबर बादशाह की खिदमत में हाजिर होता रहता था। एक दिन वो दरबार में हाजिर था कि बादशाह के वही पीर साहब जिन्होंने हुस्न बानो के घर में डाका डाला था बादशाह से मिलने आए। बादशाह और दरबारी सब ताज़ीम के लिए उठ खड़े हुए। बादशाह ने उन्हें मसनद पर बिठाया और बातें शुरू हो गई। बातों बातों में बादशाह ने महरो शाह की मुलाकात शाह साहब से करा दी। महरो शाह तो उन्हें पहले ही पहचान गया था। ज़ाहिर में शाह साहब से मिलकर बहुत खुश हुआ और उनसे अर्ज़ की कि अगर हजूर उसके गरीब खाने घर तशरीफ़ लाएँ तो मेरे लिए ऐन सादत का बायस होगा। शाह साहब ने दावत फ़ौरन कबूल कर ली। दावत का वक्त और दिन मुकर्रर हो गया। उस दिन के लिए महरो शाह ने बादशाह से बरज़ख सौदागर की वही हवेली मांग ली जिसमें एक दफ़ा शाह साहब की दावत हुई थी। बादशाह ने वह हवेली हमेशा के लिए महरो शाह को दे दी और उसने उसकी मरम्मत करवा के उसे दावत के लिए खूब अच्छी तरह सजाया। दावत का दिन आया तो दावत का इंतज़ाम पहली मरतबा से भी ज़्यादा खूबी से किया और ऐसा साजो सामान मुहैया किया कि इस मरतबा शाह साहब उसे देखकर दंग ही रह गए, लेकिन अपने दिल में सोचते थे कि थोड़ी देर की कसर है, रात को ये सारा सामान मेरा होगा। हुस्न बानो भी शाह साहब के दिल का हाल जानती थी। उस दिन उसने अपने सारे नौकरों से होशियार रहने को कहा और कोतवाल शहर को इतला करा दी कि आज मेरे घर में डाका पड़ने का ख्याल है। कोतवाल ने इतला पाई तो 200 सिपाहियों को लेकर अव्वल उसी रात से हवेली के मुख्तलिफ हिस्सों में जा छुपा। अभी आधी रात हुई थी कि शाह साहब और उनके चेले आ पहुंचे और लूट मार शुरू कर दी। जब सब ने सामान की बड़ी बड़ी गठलियां बांध कर तैयार कर लीं तो कोतवाल के सिपाही उन पर टूट पड़े और उन सब को रस्सियों से जकड़ दिया। सुबह होते ही ये सब बादशाह के दरबार में पेश हुए तो बादशाह पर पीर साहब का ढोंग खुला। उन्हें और उनके 40 साथियों को लंबी लंबी सजाएं दी और ये सोचकर अफसोस करने लगे कि इन पाजियों की खातिर मैंने बरज़ख सौदागर की बेटी को शहर बदर किया। बरज़ख सौदागर की बेटी तो महरो शाह के भेष में वहाँ मौजूद थी। फ़ौरन उठकर बादशाह के कदमों पर गिर पड़ी और सारा हाल बयान किया। बादशाह हाल सुनकर बहुत खुश हुआ और हुस्न बानो से अपने कसूर की माफ़ी मांगी। हुस्न बानो ने बादशाह से अर्ज़ की कि जो ज़रो जवाहर अल्लाह ने मुझे दिया है वो मैं लेकर क्या करूँगी। मुझे तो बस इतना चाहिए कि रूखी सूखी खाऊँ और अल्लाह को याद करूँ, इसलिए जो कुछ मेरे पास है उसे लेकर शाही ख़जाना में दाखिल कर दीजिए। बादशाह ने कहा जो तुम्हारी खुशी। अर्ज़ 2-3 दिन के बाद बादशाह और हुस्न बानो के शहर में गए, लेकिन जो ही शाही आदमी अशरफियों के कुएं के पास पहुँचे सारी अशरफियाँ सांप बिच्छू बन गई। बादशाह ने ये देखा तो बोले हुस्न बानो अल्लाह की मर्जी यही है कि उसने सारे ख़जाने की मालिक तुम रहो, अल्लाह तुम्हें मुबारक करे, इसे जिस तरह चाहो अपने खर्च में लाओ। बादशाह तो ये कहकर रुखसत हुए और हुस्न बानो ने अपनी दौलत अल्लाह की राह में खर्च करनी शुरू कर दी। जो मुसाफिर शहर में आता उसे मुसाफिर खाना में ठहराया जाता, उसकी हर तरह खातिरदारी होती और जब जाने लगता तो उसे नकदो जिन से माला माल करके रुखसत करते। हुस्न बानो की सखावत का शोहरा दूर दूर हुआ। मुल्क मुल्क के लोग उसका हाल देखने आते और जो कुछ सुन रखा था उसके ज़्यादा देख कर जाते। होते होते हुस्न बानो की सखावत की शोहरत ख्वारज़म में पहुंची। मुनीर शामी यहाँ के बादशाह का बेटा था। उसने जो हुस्न बानो की उसने सखावत का हाल सुना तो बिन देखे उसका मुश्ताक हुआ और माँ बाप से छुप कर फ़कीरों के भेस में शाहबाद की तरफ चला। एक मुद्दत के बाद मुसीबतें झेलता वहाँ पहुँचा और जाकर सराय में ठहरा। हुस्न बानो के आदमियों ने खाने पीने को कहा तो कुछ न खाया। ये खबर हुस्न बानो तक पहुंची तो उसने शहजादे को बुलाया और पूछा कि ए बाबा, तुझे क्या गम है कि खाना पीना छोड़ दिया है? तुझे जो कुछ चाहिए हमारे ख़जाने से ले ले और रुखसत हो जा, किसी बात का गम न कर। शहजादे ने जवाब दिया है, शहजादी मैं खुद एक मुल्क का शहजादा हूँ, मालो दौलत का मोहताज नहीं। फ़कीरों का भेस तुम्हारी खातिर बनाया है और तुम्हारे शहर में आरजू लेकर आया हूँ कि तुम मुझे अपनी ग़ुलामी में कबूल करो। हुस्न बानो ने शहजादे से कहा, ए शहजादे, हमने तेरी बात सुन ली है, लेकिन हम मजबूर हैं कि शादी सिर्फ उस शख्स से करेंगे जो हमारे 7 सवालों का जवाब हमें ला कर दे। अगर तुम हमें पाना चाहते हो तो इन सवालों को हल करो, इसके बाद मैं तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल हो जाऊंगी, तुम्हारी मलका बन जाऊंगी। शहजादे ने यह बात सुनी तो गम से रोने लगा। जब ये देखा कि रोने धोने से कुछ हासिल ना होगा
تو حسن بانو سے پوچھا ہے حسن کی ملکہ اپنے سوال بتاؤ۔ اس پر حسن بانو نے کہا ایک شخص جو یہ برابر کہتا رہتا ہے کہ ایک بار دیکھا ہے دوسری بار دیکھنے کی ہوس ہے، بتاؤ یہ شخص کون ہے، کہاں ہے اور یہ بات کیوں کہتا ہے۔ منیر شامی سخت حیران تھا کہ اس سوال کا جواب کہاں سے لائے، لیکن مرتا کیا نہ کرتا۔ حسن بانو سے سال بھر کا وعدہ لے کر روتا پیٹتا وہاں سے رخصت ہوا۔ جہاں جاتا لوگ یہی کہتے کہ نہ جانے کتنے شہزادوں اور وزیرزادوں نے اس سوال کی کھوج میں اپنی جان دی، کیوں مفت میں اپنی جان گنواتا ہے۔ لیکن منیر شامی دھن کا پکا تھا، کسی کی نہ سنی اور ایک شہر سے دوسرے شہر، جنگل پہاڑ اور ویرانوں میں مارا مارا پھرتا تھا۔ آخر ایک دن ایک ایسے جنگل میں جا نکلا جہاں حاتم شکار کھیل رہا تھا۔ اس نے منیر شامی کے رونے کی آواز سنی تو گھوڑا دوڑا کر وہاں پہنچا۔ جا کر دیکھا تو ایک حسین جوان رو رو کر جان کھو رہا ہے۔ حاتم نے اس سے رونے کا سبب پوچھا تو شہزادے نے اپنی دکھ کی کہانی سنائی۔ حاتم نے اسے دلاسا دیا اور کہا کہ یوں رو رو کر اپنی جان مت دیجیے، اللہ نے چاہا تو تیری آرزو پوری ہوگی۔ شہزادے کو لے کر حسن بانو کے پاس پہنچا اور اس سے کہنے لگا اے نیک شہزادی، یہ شہزادہ میرا دوست ہے، تمہاری محبت میں رو رو کر جان دے رہا ہے، اس لیے میں اسے تمہارے سپرد کر کے تمہارے اس سوالوں کا جواب لینے جاتا ہوں۔ جب تک میں نہ لوٹوں اس کی خاطرداری میں کمی نہ کرنا۔ حاتم تو یہ کہہ کر رخصت ہوا اور منیر شامی سرائے میں انتظار کی گھڑیاں کاٹنے لگا۔ حاتم گھر سے نکلا تو سمجھ میں نہ آتا تھا کہ کدھر جائے اور کدھر نہ جائے۔ اسی ادھیڑ بن میں جنگل جنگل مارا پھرتا رہا اور اللہ سے دعا مانگتا کہ یا اللہ اپنی رحمت سے مجھے سرفراز کر، سرخرو کر۔ ایک دن ایک جنگل سے گزر رہا تھا، میدان میں ایک ہرنی چل رہی تھی۔ ایک طرف سے بھیڑیا آیا، قریب تھا کہ اس پر جھپٹے اور چیر پھاڑ کر اسے برابر کر دے کہ حاتم نے اسے للکار کر کہا اے نابکار، کیا کرتا ہے، کیوں نہ حق اس بچہ کی جان لیتا ہے۔ بھیڑیا للکار سن کر رکا اور حاتم سے کہنے لگا تم شاید حاتم ہو جو تمہیں اس ہرنے پر اتنا رحم آیا ہے۔ حاتم نے پوچھا تم نے کیسے جانا؟ وہ بولا حاتم کے سوا اور کون ایسا ہے جو بے زبان جانور پر یوں ترس کھائے، مگر ذرا یہ سوچ کہ میں ہرنے کو نہ کھاؤں تو اپنا پیٹ کس طرح بھروں۔ حاتم نے کہا تم ٹھیک کہتے ہو، تمہارا پیٹ تو کسی طرح بھرنا چاہیے۔ یہ کہہ کر میان سے خنجر نکالا اور اپنی ران سے گوشت کا ایک لوتھڑا کاٹ کر اس کے آگے ڈال دیا۔ بھیڑیے نے سیر ہو کر کھایا اور جنگل کی راہ لی۔ ہرنی بھی آنکھوں ہی آنکھوں میں حاتم کا شکریہ ادا کرتی رہی، اپنے گھر کو سدھاری۔ یہ دونوں چلے گئے تو حاتم بھی ایک طرف کو چلا، لیکن ران کا زخم چلنے نہ دیتا تھا، اس لیے لاچار ہو کر ایک پیڑ کے نیچے پڑ رہا۔ حاتم در سے بےتاب تھا اور پڑا کر رہا تھا کہ ادھر سے ایک گیدڑ کا جوڑا گزرا۔ مادہ نے حاتم کو دیکھا تو نر سے کہنے لگی نہ جانے یہ کون آدمزاد ہے اور اسے کیا دکھ ہے کہ پڑا کر رہا ہے۔ گیدڑ نے کہا اے مادہ، جو کچھ میں نے اپنے بزرگوں کی زبانی سنا ہے اس کے حساب سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ نوجوان حاتم ہے۔ مادہ نے کہا مجھے اس کا کچھ اور حال بتا۔ گیدڑ نے حاتم کی سخاوت، جوانمردی اور بہادری کا سارا حال اور بھیڑیے اور ہرنے کا سارا قصہ مادہ کو سنایا۔ مادہ نے یہ باتیں سنی تو کہنے لگی کیا ہم اس بہادر کی کوئی مدد نہیں کر سکتے؟ گیدڑ نے کہا دشتے ماجندرا میں ایک جانور ہے، اس کے سر کا بھیجا اس کے زخم کو فوراً اچھا کر دے گا، لیکن وہاں آنے جانے میں پورا ایک ہفتہ لگے گا۔ اگر تو وعدہ کرے کہ ایک ہفتہ تک حاتم کی پوری دیکھ بھال کرے گی تو میں اس جانور کا سر لے آؤں۔ مادہ بولی میں بڑی خوشی سے 8 دن میں یہ خدمت انجام دوں گی، تم فوراً جا کر اس جانور کا بھیجا لاؤ، اس طرح زندگی بھر انسان پر حیوان کا احسان رہے گا۔ گیدڑ گیدڑی سے رخصت ہو کر ماجندرا کی طرف چلا اور گیدڑی حاتم کی خدمت میں مصروف رہی۔ 8 دن برابر دن کو دن اور رات کو رات نہ سمجھا اور ہر طرح حاتم کی خبر گیری کی۔ 8 دن پورے ہوئے تو گیدڑ اس جانور کا بھیجا لے کر آ پہنچا۔ بھیجا حاتم کے زخم پر ملا تو زخم دیکھتے ہی دیکھتے بھر گیا۔ حاتم بھلا چنگا ہو کر اٹھ کھڑا ہوا اور گیدڑ اور گیدڑی سے کہنے لگا تم دونوں نے مجھ پر جو احسان کیا ہے اس کا میں زندگی بھر نہیں بھولوں گا۔ اب تم اگر کوئی خدمت مجھ سے لوگے تو مجھے بڑی خوشی ہوگی۔ گیدڑ کہنے لگا اے حاتم، سارے زمانے کے اوپر تیرے احسان ہے، ایک احسان ہم پر بھی کر۔ حاتم بولا بتاؤ۔ گیدڑ نے کہا یہاں سے تھوڑی دور پر ایک بھیڑیا رہتا ہے، وہ ہر سال ہمارے بچوں کو کھا جاتا ہے اور ہم اس کا کچھ نہیں کر سکتے۔ حاتم نے کہا تو مجھے اس کا پتہ بتاؤ، میں اپنی کوشش کر کے دیکھتا ہوں، آگے اللہ مالک ہے۔ گیدڑ نے حاتم کو بھیڑیے کا گھر بتا دیا۔ حاتم بھیڑیے کے گھر پہنچا اور اس سے بولا اے اللہ کے بندے، تو ہر سال گیدڑ کے بچے کیوں کھا جاتا ہے؟ بھیڑیے نے غرا کر کہا تم میرے معاملے میں دخل دینے والے کون ہوتے ہو؟ جاؤ اپنی راہ لو، ورنہ گیدڑ کے بچوں کی طرح تمہیں بھی مزہ چکھا دوں گا۔ حاتم نے بھیڑیے کو بہت سمجھایا بجھایا، جب اس نے ایک نہ سنی تو لپک کر اس کی گردن پکڑ لی۔ کچھ دیر کشتی ہوتی رہی، آخر حاتم نے بھیڑیے کو پچھاڑ لیا، اپنے خنجر سے اس کے سارے دانت اور ناخن توڑ ڈالے اور چھوڑ دیا۔ بھیڑیا حاتم کے پاؤں پر گر پڑا اور رو کر کہنے لگا اے نوجوان، یہ تو نے کیا کیا؟ اب میں اپنا شکار کس طرح کروں گا اور کس طرح اپنا پیٹ بھروں گا؟ پاس ہی گیدڑ کھڑا یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، اسے بھی بھیڑیے پر ترس آیا، کہنے لگا اے حاتم، تو نے مجھ پر جو احسان کیا اس کے بدلے میں وعدہ کرتا ہوں کہ جیتے جی بھیڑیے کو کھانے پینے کی تکلیف نہ ہونے دوں گا، جس طرح اپنا پیٹ بھروں گا اس کا کھانا بھی روز اس کے پاس پہنچاؤں گا۔ حاتم کو یہ بات سن کر اطمینان ہوا اور وہ بھیڑیے کو تسلی دے کر گیدڑ کے ساتھ چلا آیا۔
راستے میں گیدڑ نے حاتم سے کہا، اے حاتم، مجھے معلوم ہے کہ تم گھر سے کس کام سے نکلا ہے۔ مجھے میرے بزرگوں کی زبانی معلوم ہوا ہے کہ جس آواز کی تلاش میں تو نکلا ہے وہ دشت حویدہ سے آتی ہے۔ حاتم نے پوچھا، دشت حویدہ یہاں سے کتنا دور ہے؟ گیدڑ نے کہا، یہاں سے بہت دور ہے اور اس کے دو راستے ہیں، ایک راستہ دور کا ہے، دوسرا نزدیک کا۔ پاس کے راستے میں خطرے بہت ہیں، دور کا راستہ ان خطروں سے خالی ہے۔ حاتم نے کہا، اے گیدڑ، میں اپنی منزل پر بہت جلدی پہنچنا چاہتا ہوں، اس لیے اللہ کا نام لے کر پاس والا راستہ اختیار کروں گا۔ یہ کہہ کر گیدڑ سے رخصت ہوا اور گیدڑ کے بتائے ہوئے راستے پر ہو لیا۔ بہت دن چلنے کے بعد ایک چوراہا ملا، وہاں کھڑا ہو کر سوچنے لگا کہ کدھر جاؤں۔ ابھی سوچ ہی رہا تھا کہ سامنے سے 150-200 ریچھ نظر آئے۔ وہ آ کر حاتم کے پاس رک گئے اور بولے، اس جنگل میں ریچھوں کی بادشاہت ہے، تم یہاں کدھر آ نکلے؟ چلو ہمارے بادشاہ کے پاس چلو۔ حاتم نے کہا، چلو۔ وہ ریچھ حاتم کو اپنے بادشاہ کے پاس لے گئے۔ حاتم کو دیکھ کر ریچھوں کے بادشاہ نے اس کا حال پوچھا۔ حاتم صاحب حال بتا چکا تو کہنے لگا، تم خوب آئے، میری ایک بیٹی ہے، میں مدتوں سے اس کی فکر میں ہوں، بھلا تم سے اچھا شوہر اسے کہاں ملے گا، پھر تمہاری اور اس کی شادی کر دوں۔ حاتم ریچھ کی باتیں سن کر بڑا گھبرایا، سوچا کہ کہاں میں اور کہاں ریچھ کی لڑکی، اب کیا کروں؟ وہ یہ سوچ ہی رہا تھا کہ ریچھ اٹھا اور حاتم کو اپنے گھر میں لے گیا۔ وہاں جا کر حاتم نے دیکھا کہ ریچھ کی لڑکی تو سچ مچ کی شہزادی ہے اور حسن بھی کسی طرح پریوں سے کم نہیں۔ حاتم نے اپنے دل میں سوچا کہ جس کی شادی اس پری سے ہو اس کو قسمت پر رشک کرنا چاہیے، لیکن میں تو منیر شامی کے کام نکلا ہوں، اگر بیاہ رجا کر بیٹھ رہا ہوں تو اس غریب پر بڑا ظلم ہے۔ یہ سوچ کر طے کر لیا کہ وہ شادی ہرگز نہیں کرے گا۔ اس لیے جب ریچھوں کے بادشاہ نے شادی کی بات چھیڑی تو اس نے صاف انکار کر دیا۔ ریچھ نے لاکھ سمجھایا، نہ مانا۔ ریچھ نے غصے میں آ کر اسے غار میں قید کروا دیا۔ کئی دن قید رکھ کر اپنے پاس بلایا اور پوچھا کہ کہو اب کیا ارادہ ہے؟ حاتم نے کہا، مجھے تو جو کچھ کہنا تھا کہہ چکا، اب جو تمہاری مرضی۔ ریچھوں کے بادشاہ نے یہ سنا تو حاتم کو پھر قید میں ڈلوا دیا۔ اس مرتبہ حاتم نے خواب دیکھا کہ اس سے ایک بزرگ کہہ رہے ہیں، حاتم نادان نہ بن، جب تک تو شادی نہیں کرے گا تیری رہائی مشکل ہے، اس لیے شادی کر لے اور تھوڑے دن بعد اپنی بیوی کی مدد سے منزل مقصود پر پہنچنے کی کوشش کر۔ حاتم نے جب یہ خواب دیکھا تو اس کے دل کو ڈھارس بندھی، اور اس مرتبہ جب ریچھوں کے بادشاہ نے اسے اپنے پاس طلب کیا اور شادی کا ذکر کیا تو حاتم راضی ہو گیا، اور اسی دن اس کا بیاہ ریچھوں کی شہزادی سے ہو گیا۔ حاتم کچھ دن شہزادی کے ساتھ رہا، آخر ایک دن اس سے کہنے لگا، شہزادی تمہیں معلوم ہے کہ میں اپنے گھر سے کس کام سے نکلا ہوں؟ یہ ٹھیک ہے کہ تمہارے ساتھ رہ کر مجھے زندگی کی ہر راحت حاصل ہے، لیکن بیچارہ منیر شامی انتظار کی گھڑیاں گن گن کر کاٹ رہا ہوگا، اس لیے اگر تم اجازت دو تو اب دشت حویدہ جا کر وہ خدمت انجام دو جس کے لیے یہ سفر اختیار کیا ہے۔ شہزادی بولی، مجھے آپ کے جانے سے رنج ہوگا، لیکن آپ کی خوشی اسی میں ہے تو ضرور جائیے، میں ابا جان سے پوچھ کر آپ کے سفر کا سامان تیار کیے دیتی ہوں۔ شہزادی یہ کر بادشاہ کے پاس گئی اور حاتم کو جانے کی اجازت دلوا دی، اور چلتے وقت ایک مہرہ اس کی پگڑی میں باندھ دیا۔ اس کی تاثیر یہ تھی کہ جس کے پاس وہ مہرہ ہو نہ آگ اثر کرے، نہ پانی اور نہ کسی طرح کا زہر۔ حاتم یہاں سے رخصت ہو کر جنگل بیابانوں میں سے گزرتا ہوا دشت حویدہ کی طرف بڑھ رہا تھا کہ ایک دن وہ ایک ایسے ریگستان میں پہنچا جہاں دور دور دانا پانی کا نشان نظر نہ آتا تھا۔ شام ہو چکی تھی، بھوک پیاس سے حاتم کا برا حال تھا کہ سامنے سے ایک پیرے مرد آیا۔ اس نے حاتم کو 2 روٹیاں دی اور ایک ابہورا پانی۔ حاتم نے روٹیاں کھوئیں اور پانی پی کر خدا کا شکر ادا کیا۔ حاتم کئی دن اسی ریگستان میں سفر کرتا رہا، ہر روز شام کو وہی پیرے مرد روٹیاں اور ایک ابہورا پانی کا دے جاتا اور حاتم سیر ہو کر خدا کا شکر بجا لاتا۔ اسی طرح حاتم کو اس ریگستان میں کئی دن گزر گئے۔ ایک دن اس نے دیکھا کہ سامنے سے ایک اژدہا منہ پھاڑے چلاتا ہے۔ اژدہا قریب آیا تو اس زور سے سانس لیا کہ حاتم کھینچ کر اس کے پیٹ میں پہنچ گیا۔ اندر پہنچ کر حاتم نے سجدہ شکر ادا کیا اور عاجزی سے خدا سے کہا، اے میرے اللہ، تیری مرضی ہے، جسے چاہے جلائے اور جسے چاہے مارے۔ حاتم تو یہ دعا کر کے خاموش رہا۔ اب خدا کی کرنی دیکھو، ریچھوں کی شہزادی نے حاتم کو جو مہرہ دیا تھا اس کی تاثیر سے اژدے کے زہر نے اس پر کوئی اثر نہ کیا۔ 3 دن تک اژدے کے پیٹ میں ادھر سے ادھر گھومتا پھرا۔ اژدہا بڑا گھبرایا اور سوچنے لگا کہ میں نے یہ کیا بلا کھا لی کہ کسی طرح ہضم ہونے کا نام نہیں لیتی، اس سے تو بہتر ہے کہ اسے اگل دوں، یہ سوچا اور حاتم کو اگل کر باہر نکال دیا۔ حاتم زندہ سلامت باہر نکلا تو خدا کا شکر ادا کیا، دھوپ میں کھڑے ہو کر اپنے کپڑے سکھائے اور آگے چل پڑا۔ حاتم ابھی تھوڑی دور ہی گیا تھا کہ سامنے ایک تالاب نظر آیا۔ پیاسا تھا اس لیے دوڑ کر تالاب کے کنارے جا بیٹھا۔ ابھی اسے وہاں بیٹھے زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ ایک عجب طرح کی مچھلی پانی سے نکلی۔ اس کا آدھا نچلا دھڑ تو مچھلی کا تھا اور اوپر آدھا انسان کا۔ حاتم خدا کی یہ صنعت دیکھ کر آشش کرنے لگا۔ اتنے میں مچھلی اس کے قریب آئی اور اس کا ہاتھ پکڑ کر گھسیٹتی ہوئی تالاب کے اندر لے گئی۔ وہاں لے جا کر اس کی بہت خاطر تواضع کی، اسے 3-4 دن اپنا مہمان رکھا اور پھر لا کر تالاب کے کنارے چھوڑ گئی۔ حاتم نے وہاں بیٹھ کر اپنے کپڑے دھوئے، دھوپ میں سکھائے اور پہن کر آگے چلا۔ مدتوں اسی طرح چلتا رہا۔ آخر ایک ایسے پہاڑ پر جا پہنچا جہاں ہر طرف نہریں بہہ رہی تھیں اور ہزاروں سایہ دار درخت پھولوں اور پھلوں سے لدے ہوئے کھڑے تھے۔
हातिम का जी इस पुरफज़ा जगह को देखकर ये चाहा कि पढ़कर सो रहे। एक नहर के किनारे लेटते ही नींद आ गई। आंख खुली तो देखा कि पास ही एक बुजुर्ग बैठे हैं कि चेहरे से नूर टपकता है। हातिम ने देखते ही झुककर सलाम किया। बुजुर्ग ने सलाम का जवाब देकर पूछा, है नौजवान, तुम कौन हो, कहाँ से आए हो और कहाँ का इरादा है? हातिम ने अपना सारा हाल सुनाया तो बुजुर्ग ने कहा, है नौजवान, मुझे तेरे हाल पर तरस आता है। दश्ते हुवैदा तक जाकर कोई आज तक जीता नहीं लौटा, तो क्यों नाहक अपनी जान गंवाता है? हातिम ने कहा, ए बुजुर्ग, मैंने ये सफ़र किसी दूसरे की खातिर इख्तियार किया है, अपनी सी कोशिश ज़रूर करूँगा, आगे अल्लाह की मर्ज़ी। बुजुर्ग ने हातिम की ये बातें सुनी तो कहा, ए नौजवान, ज़रूर तू हातिम है जो दूसरों के लिए यूँ अपने आप को मुसीबतों में डालता है। जा, अल्लाह तेरी ज़रूर मुश्किल आसान करेगा, लेकिन कुछ बातें मेरी याद रख, अगर इन पर अमल करेगा तो हर खतरे से महफूज रहेगा। हातिम ने कहा, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, आप जो नसीहतें करेंगे उन पर अमल करूँगा। फरमाइए। बुजुर्ग ने कहा, जिस वक्त तू दश्ते हुवैदा के करीब पहुँचेगा, बहुत सी परियाँ आएंगी और तुझे अपने साथ ले जाएंगी। जहाँ वो तुझे ले जाएं उनके साथ चले जाना, लेकिन ख़बरदार उनकी तरफ तवज्जो मत करना और एक हफ्ता तक उनमें से किसी काम को न कहना, वरना सारी उम्र के लिए उस तलिस्म में फंस कर रह जाएगा। हातिम ने बुजुर्ग की बातें बड़े ध्यान से सुनी और उसे सलाम करके उसके बताए हुए रास्ते पर चल पड़ा। कई दिन सफ़र करने के बाद एक खूबसूरत तालाब के किनारे पहुंचा। किनारे बैठकर पानी पीने लगा। इतने में एक बड़ी खूबसूरत औरत पानी में से निकली। हातिम का हाथ पकड़ा और पानी में गोता मारा। थोड़ी देर में वो दोनों एक हरे भरे शानदार बाग में जा पहुंचे। हातिम अभी बाग का हुस्न देख देख कर हैरान हो रहा था कि सामने से हज़ारों परियों का एक गौल नजर आया। सब सर से पैर तक गुनों से लदी हुई थीं और एक दूसरे के गले में बाहें डालकर एक घेरा सा बना रखा था। देखते देखते वो परियां हातिम के पास आ गईं। हर एक ने उसे अपनी तरफ खींचा, लेकिन हातिम को बुजुर्ग की नसीहत याद थी। उसने किसी की तरफ ध्यान न दिया। परियों ने हातिम को अपने घेरे में ले लिया और उसे एक मकान में ले गईं, जो सारा का सारा कीमती जवाहरात का बना हुआ था। बीच में एक तख्त बिछा हुआ था और दीवारों पर कद्दे आदम तस्वीरें नक्श थीं। हातिम खड़ा यह तमाशा देख रहा था कि दीवारों की तस्वीरों में जान पड़ गई और देखते ही देखते वो तस्वीरें परियां बन गई। जो परियां हातिम को घेर कर लाई थी वो सब की सब दीवारों में जज्ब होकर तस्वीरें बन गई। हातिम ये सारा तिलस्म का कारखाना हैरत से देख रहा था। उसी हैरत के आलम में खड़े खड़े उस मुरस्सा तख्त पर बैठ गया। उसके तख्त पर बैठते ही एक परी जो तमाम परियों में सबसे ज्यादा खूबसूरत थी, तख्त के साए में आकर खड़ी हो गई और अपने चेहरे पर नकाब डाल ली। हातिम ने चाहा कि उसके सर से नकाब उलट दे और उसका तिलस्मी भेद पूछे, लेकिन बुजुर्ग की नसीहत याद करके वहीं बैठा रहा। 3 दिन और 3 रातें इसी तरह गुजर गईं। जब रात होती सारा महल काफूरी शम्मों से जगमगा उठता। हर तरफ से गाने बजाने की आवाज़ें आने लगतीं और दीवारों का नक्श बनी हुई हज़ारों परियां वहाँ से निकलकर नाचने लगतीं। वो परी जो सब परियों में हसीन थी और बज़ाहिर उन परियों की सरदार मालूम होती थी, उसी तरह तख्त के सामने खड़ी मुस्कुराती रहती थी। हातिम 3 दिन रात उसी तरह एक जगह बैठे बैठे उकता गया तो चौथे दिन सुबह को उठकर उस परी का हाथ पकड़ लिया। हाथ पकड़ते ही तख्त के नीचे से एक और परी निकली और उसने उस जोर से हातिम के एक लात दमाई कि वो कहीं का कहीं जा पहुंचा। होश ठिकाने हुए तो देखा कि ना वो बाग है और ना महल, ना वो परियां हैं, ना वो तिलिस्मात का आलम, बस एक लको-दक मैदान में खड़ा है। समझ गया कि ये दश्ते हुवैदा है। इतने में एक तरफ से वही आवाज़ सुनाई दी जिसे सुनने के लिए इतनी मुसीबतें झेली थी। जिधर से आवाज़ आई थी दौड़ता हुआ उधर को गया। थोड़ी दूर जाकर देखा कि एक फ़कीर बैठा है और थोड़ी थोड़ी देर में पता चला कि ये बात ज़ुबान से निकालता है कि एक बार देखा है, दूसरी बार देखने की हवस है। हातिम उस फ़कीर के सामने गया, सलाम किया और बैठ गया। फ़कीर ने सलाम का जवाब दिया और पूछा कि तुम कौन हो और यहाँ कैसे आए? हातिम ने सारा किस्सा शुरू से आखिर तक सुना दिया। फ़कीर ने कहा, है नौजवान, तू बड़ी हिम्मत वाला है जो इतनी मुसीबतें झेल कर यहाँ पहुँचा। मैं तुझे अपना हाल सुनाता हूँ। ये कहकर अपनी दास्तान इस तरह सुनाई। ए नौजवान, मैं घर से सफ़र के इरादे से निकला था। सैर करते करते एक तालाब के किनारे जा पहुँचा। उसकी खूबसूरती देखकर सैर की खातिर थोड़ी देर को बैठ गया। इतने में एक परी आई और मुझे तालाब में खींच कर ले गई। तालाब के अंदर जाकर जो बाग, जो महल और परियां देखी उन्हें अच्छी तरह देखने न पाया था कि एक परी की लात खाकर इस दश में आ पड़ा। अब जी चाहता है कि एक दफ़ा फिर जाकर वही सारी बहार देखूं। हातिम फ़कीर की बात सुनकर समझ गया कि उस पर भी वही कुछ गुजरी है जो मेरे साथ पेश आई थी। उसने उसे दिलासा देकर कहने लगा, आओ मैं तुम्हें वो सैर एक बार फिर दिखा दूं। ये कहकर उसे उसी तालाब के किनारे ले गया जहाँ चंद दिन पहले खुद जाकर बैठा था और फिर से कहने लगा, देखो ये वही तालाब है जो चंद दिन पहले तुम देख चुके हो। इसके किनारे बैठ जाओ, अभी कोई परी आकर तुम्हें तालाब में खींच कर ले जाएगी और वो सारा समा तुम्हारी आंखों के सामने होगा जिसे देखने की हवस तुम्हारे दिल में है। फ़कीर ने हातिम को बहुत बहुत दुआएं दी। हातिम उसे तालाब के किनारे छोड़कर शाहबाद की तरफ रवाना हो गया। वापसी में फ़कीर से मिला, 2-4 दिन मछली का मेहमान रहा, कुछ दिन रिछों वाली शहजादी के यहाँ रहा और फिर गिदड़ों से मिलता हुआ चंद रोज में शाहबाद पहुंच गया। हातिम शाहबाद पहुंचा तो लोग उसे फौरन हुसन बानो के पास ले गए। हुसन बानो उसे देखकर बहुत खुशी और पूछा कि ए हातिम, हमारे सवाल का क्या जवाब लाया? हातिम ने जो कुछ देखा था शुरू से आखिर तक उसे सुना दिया।
حسن بانو اور اس کی دائی نے حاتم کی ہمت پر ہزار آفرین کی اور کہا کہ اب تم کچھ دن سستا لو، پھر دوسرا سوال بتاؤں گی۔ حاتم سلام کر کے سرائے گیا۔ وہاں جا کر منیر شامی سے ملا اور اسے بھی سارا حال سنایا۔ وہ بھی بہت خوش ہوا اور کہنے لگا، اے حاتم، تیرے اس احسان کا بدلہ ساری عمر نہ چکا سکوں گا۔ 3-4 دن آرام کر کے حاتم حسن بانو کے پاس پہنچا اور اسے کہا کہ اب بتاؤ تمہارا دوسرا سوال کیا ہے؟ حسن بانو نے کہا، ایک شخص نے اپنے دروازے پر لکھ کر لٹکا رکھا ہے کہ نیکی کر اور دریا میں ڈال، اس کا کیا مطلب ہے؟ حاتم نے پوچھا کہ کیا تم بتا سکتی ہو کہ وہ شخص کون ہے اور کہاں رہتا ہے؟ حسن بانو بولی، میں نے اپنی دائی سے سنا ہے کہ وہ شخص یہاں سے شمال کی طرف رہتا ہے۔ یہ بات پوچھ کر اللہ کا نام لے کر شمال کی طرف چل کھڑا ہوا۔ کئی دن تک بھیانک جنگلوں میں چلتا رہا۔ آخر ایک دن ایک درخت کے نیچے سستانے بیٹھ گیا۔ ابھی بیٹھے تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ پاس سے کسی کے اس طرح رونے کی آواز آئی کہ حاتم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حاتم آواز کی طرف چلا، تھوڑی دور جا کر دیکھا کہ ایک نوجوان زمین پر بیٹھا زاروں کے تار رو رہا ہے۔ حاتم نے حال پوچھا تو رو رو کر کہنے لگا، اے مسافر، اپنا حال تجھے کیا سناؤں؟ یہاں سے 12 کوس کے فاصلے پر ایک عالیشان شہر ہے، وہاں حارث نامی ایک سوداگر رہتا ہے۔ اس کے ایک لڑکی ہے جو حسن میں حور و پری سے بڑھ کر ہے۔ میں اسی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، کوئی تدبیر سمجھ میں نہیں آتی، اس لیے سوچا ہے کہ یوں ہی اس جنگل میں رو رو کر جان دے دوں۔ حاتم نے کہا، اے جوان، تو اتنا مایوس نہ ہو، ممکن ہے اللہ کوئی صورت پیدا کر دے، لیکن یہ تو بتاؤ کہ وہ تم سے شادی کیوں نہیں کرتی؟ نوجوان نے کہا کہ لڑکی کے 3 سوال ہیں، وہ کہتی ہے کہ جو کوئی ان 3 سوالوں کا جواب دے گا اسی سے شادی کرے گا۔ حاتم نے کہا، اگر بات صرف اتنی ہے تو غم مت کرو، چلو میرے ساتھ اس سوداگر کی حویلی تک چلو۔ غرض حاتم اور وہ نوجوان حارث سوداگر کی حویلی کی طرف چلے۔ چند گھنٹوں میں وہاں پہنچ گئے۔ نوجوان کو تو حاتم نے سرائے میں ٹھہرایا اور خود سوداگر کے دروازے پر جا کر پیغام بھیجا کہ ایک شخص شادی کرنے آیا ہے۔ لڑکی نے حاتم کو اندر بلا لیا اور خود پردہ کے پیچھے بیٹھ گئی۔ حاتم نے اس سے کہا، اے نیک بخت، تیرے سوال کیا ہیں؟ اس نے کہا، میرے 3 سوال ہیں۔ پہلا یہ کہ اس شہر کے قریب ایک غار ہے، اس کا حال کسی کو معلوم نہیں، میں چاہتی ہوں کہ اس غار کا پورا حال معلوم کرو۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ جمعہ کی رات کو جنگل میں سے ایک آواز آتی ہے کہ افسوس میں نے وہ کام نہ کیا جو آج کی رات میرے کام آتا، یہ آواز کس کی ہے اور اس کا کیا مطلب ہے؟ تیسرا سوال یہ ہے کہ سانپ کے منہ میں ایک مہرہ ہے، وہ مجھے لا دے۔ حاتم نے کہا، اے سوداگر کی بیٹی، اللہ نے چاہا تو تیرے سوالوں کا جواب لاؤں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ جواب لانے کے بعد مجھے تم پر پورا اختیار ہوگا، چاہوں خود تم سے شادی کر لوں یا کسی اور سے بیاہ دوں۔ سوداگر کی بیٹی نے کہا، ہاں، یہ شرط مجھے منظور ہے۔ حاتم یہ قول و قرار کر کے سرائے میں آیا، نوجوان کو دلاسا دیا اور شہر کے کچھ لوگوں کے ساتھ غار کی طرف چلا۔ شہر کے باہر جا کر لوگوں نے حاتم کو وہ غار دکھایا، اس کا منہ ایک چوڑے کنویں کی طرح تھا۔ حاتم نے اللہ کا نام لیا اور اس غار میں کود پڑا۔ 1 دن اور 1 رات تک اس میں چکر کھاتا رہا، تب کہیں جا کر زمین پر پیر ٹکے۔ حاتم نے ادھر ادھر نظر دوڑائی تو سامنے ایک صاف شفاف تالاب نظر آیا۔ تالاب کے دوسری طرف ایک دیوار کھڑی تھی کہ جہاں تک نظر جاتی تھی اس کی لمبائی اور اونچائی کا کوئی اور چھور دکھائی نہ دیتا تھا۔ حاتم دیوار کی طرف چلا، پاس جا کر دیکھا تو اس میں ایک دروازہ نظر پڑا۔ حاتم اس دروازے میں داخل ہو گیا، دیکھا تو ایک بستی ہے جس کے مکان سب کے سب عالیشان ہیں۔ ابھی سوچ ہی رہا تھا کہ کیا کرے کہ سامنے سے ہزاروں دیو آتے دکھائی دیے۔ وہ سب کے سب حاتم کو دیکھ کر اس کی طرف دوڑے، چاہتے تھے کہ اس کی بوٹیاں کر کے کھا جائیں۔ ایک دیو نے کہا، یارو، یہ آدم ذات ہے، اس کا گوشت بڑا مزیدار ہوتا ہے، اگر بادشاہ کو خبر ہوئی کہ ہم اسے مار کر کھا گئے تو بڑی سخت سزا دے گا۔ دیو نے یہ بات سنی تو حاتم کو وہیں چھوڑ کر چلے گئے۔ حاتم وہاں سے آگے بڑھا تو ایک اور بستی میں پہنچا۔ اندر گیا تو پتہ چلا کہ بستی بھی دیووں کی ہے، یہاں بھی دیو سے کھانے کو لپکے، لیکن ایک دیو نے کہا، دوستو، یہ آدم زاد ہے، اسے مت کھاؤ، ہمارے بادشاہ کی بیٹی بیمار ہے، اسے وہاں لے چلو، شاید اس کے علاج سے اچھی ہو جائے۔ یہ بات سب کو پسند آئی اور سب حاتم کو لے کر اپنے سردار کے پاس پہنچے۔ سردار نے حاتم سے کہا، اے نوجوان، میری بیوی کی آنکھوں میں سخت تکلیف ہے، کسی طرح دور نہیں ہوتی۔ حاتم نے فوراً مہرہ اپنی پگڑی سے کھولا، اسے پانی میں ڈال کر پانی سردار کی بیوی کو آنکھوں میں لگا دیا، فوراً آنکھوں کا درد جاتا رہا۔ سردار بہت خوش ہوا اور اسے لے کر بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس کی بہت تعریف کی۔ اے شخص، مجھے مدتوں سے پیٹ کے درد کی شکایت ہے، بہت علاج کیے کوئی فائدہ نہ ہوا، اگر تو میرا علاج کر دے تو زندگی بھر تیرا احسان نہ بھولوں گا۔ حاتم نے بادشاہ سے کہا، اے دیووں کے بادشاہ، شفا تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن میں اپنی جیسی کر کے دیکھتا ہوں، پہلے مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے کھانا کھانے کا طریقہ کیا ہے؟ بادشاہ نے کہا کہ میں سب امیروں وزیروں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتا ہوں۔ حاتم نے کہا، بہت اچھا، آج جس وقت آپ کھانا کھائیں تو مجھے بھی حاضر رہنے کی اجازت دیجیے۔ بادشاہ نے کہا، بڑی خوشی سے، کھانے کا وقت ہو گیا ہے، تم بھی میرے ساتھ چلو۔ حاتم بادشاہ کے ساتھ ہو لیا۔ اندر پہنچے تو دسترخوان بچھا اور اس پر 20 قسم کے کھانے چنے گئے۔ بادشاہ نے کھانے چنے گنے، بادشاہ نے کھانے کی طرف ہاتھ بڑھایا تو حاتم نے اسے روک دیا اور کہا، ذرا سی دیر توقف فرمائیے۔ بادشاہ رک گیا۔ حاتم نے ایک کعب سے سرپوش اٹھایا اور دسترخوان پر جتنے لوگ بیٹھے تھے انہیں ایک نظر دکھا کر پھر ڈھک دیا۔ تھوڑی دیر میں وہ کعب کھولی تو کھانے کے بجائے کیڑوں سے بھری پڑی تھی۔ بادشاہ یہ دیکھ کر حیرت میں ڈوب گیا
حاتم نے کہا بادشاہ سلامت، اس میں حیرت کی کوئی بات نہیں، یہ ان لوگوں کی نظر کا اثر ہے جو آپ کے ساتھ کھانے میں شریک ہیں، اس لیے اگر آپ اکیلے بیٹھ کر کھانا کھایا کریں تو آپ کے پیٹ کی ساری تکلیف جاتی رہے گی۔ اگلے دن بادشاہ نے یہی کیا اور 2-3 دن میں اس کے پیٹ کا درد بالکل اچھا ہو گیا۔ حاتم کو گلے لگا کر کہنے لگا ہے نوجوان بول کیا انعام مانگتا ہے؟ حاتم نے کہا ہے بادشاہ میرے پاس اللہ کا دیا سب کچھ ہے، مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس اتنا چاہتا ہوں کہ جو آدم ذات تیرے قیدی ہیں انہیں رہا کر دے۔ بادشاہ نے فوراً حکم دے دیا، سارے قیدی حاضر کیے گئے۔ بادشاہ نے ان کی رہائی کا حکم دیا اور خلعت اور اشرفیاں دے کر رخصت کیا۔ اس کے بعد حاتم سے کہنے لگا اے نوجوان، تو نے مجھ پر بڑے احسان کیے جو میرے پیٹ کا درد اچھا کر دیا۔ اب ایک مہربانی اور کر، میری لڑکی مدتوں سے بیمار ہے، نہ کچھ کھاتی ہے نہ پیتی ہے، اگر اسے بھی دیکھ کر اس کے اچھا کرنے کی کوئی تدبیر کرو تو عمر بھر کے لیے تمہاری غلامی قبول کروں گا۔ حاتم نے کہا چلیے لڑکی کو دکھائیے۔ بادشاہ حاتم کو محل میں لے گیا۔ حاتم نے اسے بھی مہرے کا پانی پلایا، اسی طرح ہفتہ بھر میں وہ پانی پلاتا رہا، یہاں تک کہ وہ بالکل اچھی ہو گئی اور اس کا چہرہ کندن کی طرح دمکنے لگا، اور حاتم بادشاہ سے اجازت لے کر غار کے باہر آیا۔ بادشاہ نے چلتے وقت بے شمار زر و جواہر اس کے ساتھ کیے۔ حاتم حارث سوداگر کی بیٹی کے پاس آیا اور اسے غار کا سارا حال سنا کر اس آواز کی کھوج میں چلا جو ہر جمعہ کی رات کو جنگل کی طرف سے آتی تھی۔ حاتم بہت دن بعد ایک گاؤں میں پہنچا، دیکھا کہ وہاں کا ہر شخص رو رہا ہے۔ لوگوں سے رونے کا سبب پوچھا تو کہنے لگے ہر مہینے کی 7 تاریخ کو یہاں ایک بلا آتی ہے اور ایک آدمی کو کھا جاتی ہے، اس مرتبہ ہمارے سردار کے لڑکے کی باری ہے، اس لیے ہم سب رو رہے ہیں۔ یہ بات سن کر حاتم رئیس کے پاس گیا اور اسے دلاسا دے کر کہنے لگا کہ اس مرتبہ تمہارے بیٹے کی جگہ میں اس بلا کے پاس جاؤں گا، لیکن مجھے بتاؤ کہ وہ کتنی بڑی ہے اور اس کی شکل و صورت کیسی ہے۔ رئیس نے اس کی تصویر کھینچ کر دکھا دی۔ حاتم نے کہا جو میں کہوں وہ کرتے جاؤ تو انشاءاللہ اس بلا سے چھٹکارا پاؤ گے۔ رئیس نے کہا جو تمہارا حکم ہوگا بجا لائیں گے، تم کہو۔ حاتم نے رئیس سے کہہ کر 100 گز لمبا اور 100 گز چوڑا ایک آئینہ بنوایا، اسے لے کر ایک میدان میں رکھ دیا جہاں بلا آیا کرتی تھی، اس پر ایک چادر ڈھلک دی اور جب اس بلا کے آنے کا وقت ہوا تو چھپ کر آئینہ کے پیچھے بیٹھ گیا۔ آدھی رات کو بلا آئی، حاتم نے چپکے سے چادر آئینہ پر سے سرکا دی۔ بلا نے آئینے میں جو اپنا عکس دیکھا تو اس زور سے چلائی کہ بستی کے سارے آدمی ڈر گئے۔ اس نے غصے میں آ کر پھولنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ ذرا سی دیر میں اس کا پیٹ پھٹ گیا اور وہ بے جان ہو کر زمین پر گر پڑا۔ پیٹ پھٹنے کی آواز اتنی بھیانک تھی کہ شہر کے سب لوگ بے ہوش ہو گئے۔ جب ہوش میں آئے اور پتہ چلا کہ بلا مر گئی ہے تو سب خوشی خوشی حاتم کے پاس آئے۔ رئیس حاتم کے پیروں پر گر پڑا اور کہا مانگو کیا مانگتے ہو؟ حاتم نے کہا صاحب مجھے زر و مال نہیں چاہیے، میں تو جس کام سے نکلا ہوں اس کی دھن سوار ہے۔ رئیس نے پوچھا وہ کیا کام ہے تو حاتم نے اپنا قصہ بتایا۔ رئیس بولا یہ آواز تو ہم بھی ہر طرح رات سنتے ہیں لیکن حال اس کا کسی کو نہیں معلوم۔ حاتم نے کہا میں آج کی رات یہاں ٹھہر کر وہ آواز سنوں گا۔ غرض حاتم رات کو اس بستی میں رہا۔ آدھی رات کو آواز اس کے کان میں آئی، کوئی بڑے درد بھرے طریقے سے کہہ رہا تھا افسوس میں نے وہ کام نہ کیا جو آج کی رات میرے کام آتا۔ حاتم نے آواز سنی تو اسی طرف کو چلا، کئی دن رات چلتے چلتے قبرستان میں جا پہنچا۔ بڑی صاف ستھری جگہ تھی، سوچا کہ رات کو یہیں آرام کروں گا۔ اینٹوں کا تکیہ بنایا اور ایک کونے میں پڑ رہا۔ آدھی رات کے قریب عجیب طرح کا تماشا نظر کے سامنے آیا۔ ایک ایک کر کے سب قبروں کے منہ کھلے، ہر ایک میں سے ایک سفید پوش بزرگ نکلا۔ ایک نے نکل کر میدان میں چاندنی کا فرش کر دیا، سب سفید پوش بزرگ اس فرش پر آ کر بیٹھ گئے۔ اتنے میں ایک شخص ایک ٹوٹی ہوئی قبر سے نکلا، اس کے کپڑے دوسروں کی طرح اجلے نہ تھے، چہرے سے بھی رنج و غم ٹپک رہا تھا۔ وہ بھی آ کر چاندنی سے الگ خاک پر بیٹھ گیا۔ اتنے میں قہوے کا دور چلا، جب کسی نے قہوے کا پیالہ اسے نہ دیا تو اس نے بڑی حسرت سے کہا افسوس میں نے وہ کام نہ کیا جو آج کی رات میرے کام آتا۔ اتنے میں غیب سے اخوان آنے شروع ہو گئے، ہر ایک میں ایک کھیر کا پیالہ اور ایک کوزہ ٹھنڈے پانی کا تھا۔ جو پیالہ اس آدمی کے سامنے آیا اس میں سنگریزے تھے، کوزہ پانی کی جگہ خون اور پیپ سے بھرا ہوا تھا۔ حاتم یہ سارا تماشا دیکھ رہا تھا کہ ایک بزرگ نے اسے بھی کھیر کا پیالہ اور پانی کا کوزہ لا کر دیا۔ حاتم نے اس بزرگ سے کہا اے پیر مرد، تمہاری مہربانی کہ میرے لیے کھیر اور ٹھنڈا پانی لائے، لیکن اس نے غریب نے کیا قصور کیا ہے کہ اسے کھیر کی جگہ کنکر اور پانی کی جگہ پیپ کھانے کو دیتے ہو؟ بزرگ نے کہا ہے نوجوان، اس کا حال ہم میں سے کسی کو نہیں معلوم، بہتر ہے کہ تم اسی شخص سے جا کر پوچھو۔ حاتم نے یہ بات سنی تو اٹھ کر اس میلے کچیلے آدمی کے پاس گیا، سلام کر کے اس کے پاس بیٹھ گیا اور جو کچھ دیکھا اور سنا اس کا حال اس سے پوچھا۔ حاتم کی بات سن کر اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور وہ رو رو کر حاتم سے کہنے لگا اے جوان مرد، میرا نام یوسف سوداگر ہے اور ان سب لوگوں کا سردار ہوں جو سامنے بیٹھے ہیں۔ میں نے زندگی میں لاکھوں روپے کمائے لیکن اللہ کے نام پر ایک کوڑی بھی صرف نہ کی۔ لوگوں نے مجھے جو نیکی کی بات سمجھائی اس پر کبھی کان نہ دھرا۔ ایک دن ہم لوگ مال تجارت لے کر اس جنگل سے گزر رہے تھے کہ ڈاکو ہم پر آن پڑے، ہم سب کو مار کر یہاں دفن کر دیا اور مرنے کے بعد میرا یہ حشر ہوا اور میرے سرداروں کو ان کی نیکی کے سبب یہ مرتبہ ملا۔ اے نوجوان، میرا وطن چین ہے اور میری اولاد کا یہ حال ہے کہ وہ ٹکڑے ٹکڑے کے محتاج ہیں۔ حاتم نے سوداگر کی رودات سنی تو اسے بڑا رنج ہوا،
کہنے لگا یوسف کیا ایسی کوئی ترکیب ہے کہ تیرے دکھ درد دور ہو جائے؟ سوداگر بولا ہاں، ایک صورت میری نجات کی ہے، وہ یہ کہ میری بے شمار دولت ایک جگہ دفن ہے، اگر کوئی وطن پہنچ کر اس میں سے تھوڑی سی میری اولاد کو دے دے اور باقی اللہ کی راہ میں بانٹ دے تو امید ہے کہ مجھ پر اللہ کی رحمت ہوگی اور میرے برے دن ختم ہو جائیں گے۔ حاتم نے کہا اے عزیز، میں آج ہی تیرے وطن جانے کی ترکیب کرتا ہوں، جو کچھ تو نے کہا ہے اللہ نے چاہا تو اسے پورا کروں گا۔ یہ کہہ کر اللہ کا نام لیا اور ملک چین کی طرف چل کھڑا ہوا۔ چلتے چلتے ایک جگہ پہنچا، سامنے کنواں نظر آیا، ایک آدمی پانی بھر رہا تھا، چاہا کہ اس سے مانگ کر پانی پیے، اتنے میں ایک سانپ نے کنویں سے منہ نکالا اور اس آدمی کی کمر پکڑ کر کنویں میں کھینچ لیا۔ حاتم نے جو دیکھا تو آنکھیں بند کر کے جھٹ کنویں میں کود پڑا۔ جب پیر زمین پر آ کر ٹکے تو حاتم نے آنکھیں کھول دی، دیکھا کہ ایک وسیع و عریض میدان میں کھڑا ہے، چاروں طرف ہرے بھرے درخت ہیں اور سامنے ایک عالیشان محل کھڑا ہے۔ محل کا دروازہ کھلا ہوا تھا، حاتم اس میں داخل ہو گیا، دیکھا کہ بلور کے تخت پر ایک شخص سو رہا ہے، اتنے میں وہی سانپ حاتم کی طرف لپکا۔ حاتم نے لپک کر دونوں ہاتھوں سے زور سے دبایا کہ چیخ اٹھا۔ اس کی چیخ سے تخت پر سوتا ہوا آدمی جاگ اٹھا اور کہا اے عزیز کیا کرتا ہے، سانپ کو چھوڑ دے۔ حاتم نے کہا خدا کی قسم اگر اس نے مسافر کو نہ چھوڑا تو اسے جیتا نہ چھوڑوں گا۔ حاتم نے ابھی بات پوری نہ کی تھی کہ سانپ نے نہ جانے کیسے حاتم کو نگل لیا۔ حاتم اس کے پیٹ میں پہنچا تو کسی کو کہتے ہوئے سنا اے حاتم یہ طلسم بہت بڑا ہے، تو اس میں سے اس طرح نکل سکتا ہے کہ اپنے خنجر سے اس سانپ کا پیٹ پھاڑ ڈال۔ حاتم نے ایسا ہی کیا، ایسا کرتے ہی زمین سے ایک چشمہ ابلنے لگا اور حاتم اس میں تیرنے لگا۔ دو تین غوطے کھا کر ایک وسیع صحرا میں پہنچ گیا، دیکھا کہ وہاں بہت سے آدمی کھڑے ہیں جو سوکھ کر کانٹا ہو رہے ہیں، ان میں وہ مسافر بھی ہے جسے سانپ نے ابھی پکڑا تھا۔ حاتم نے اس سب سے پوچھا تو معلوم ہوا ان سب کو بھی سانپ ہی پکڑ کر لایا تھا۔ حاتم نے کہا اے دوستو خدا کا شکر ادا کرو کہ تمہیں اس طلسم سے باہر نکالا اور اپنے اپنے گھر کی راہ لو۔ وہ سب حاتم کو دعا دیتے ہوئے کوئی ادھر اور کوئی ادھر چل دیے اور حاتم پھر ملک چین کی طرف چل پڑا۔ چند دن میں ایک عالی شان شہر کے دروازے پر پہنچا، لوگ اسے پکڑ کر فوراً بادشاہ کے پاس لے گئے۔ بادشاہ کو دیکھ کر حاتم غصے سے کہنے لگا اے بادشاہ، تیرے شہر کا نرالا دستور ہے کہ مسافر کو آرام دینے کی جگہ اسے یوں پکڑوا کر بلاتے ہو۔ بادشاہ حاتم کی بات سن کر رونے لگا اور کہا اے مسافر تیری بات ٹھیک ہے، لیکن ہم سب ایک بلا کے ہاتھوں گرفتار ہیں۔ حاتم نے پوچھا وہ بلا کون سی ہے؟ بادشاہ نے کہا وہ بلا خود میری لڑکی ہے، جو نہ جانے کس طلسم میں گرفتار ہے کہ جو مسافر اس شہر میں آتا ہے اسے دو سوال کرتی ہے، مسافر سوال کا جواب نہیں دے سکتا اور مارا جاتا ہے، اسی لیے اس شہر کا نام میں نے بدل کر عدل آباد سے بے داد نگر رکھ دیا ہے۔ حاتم نے کہا مجھے بھی اپنی لڑکی کے پاس لے چلو۔ بادشاہ نے کہا چلو۔ حاتم محل میں پہنچا تو دیکھا کہ تخت پر ایک شہزادی بیٹھی ہے، حوروں اور پریاں جیسی صورت ہے۔ حاتم اس کے پاس بیٹھ گیا، شہزادی نے بھی اس سے بڑی اچھی اچھی باتیں کی، دیر تک باتیں ہوتی رہیں، رات ہو گئی، کھانا آیا، سب نے ہنسی خوشی کھانا کھایا اور پھر بیٹھ کر باتیں کرنے لگے۔ باتیں کرتے کرتے آدھی رات ہو گئی، آدھی رات ہوتے ہی سب آدمی محل سے باہر نکل گئے، حاتم اور شہزادی کے سوا وہاں کوئی نہ رہا۔ دیکھتے دیکھتے شہزادی دیوانوں کی طرح کودنے لگی اور حاتم کے پاس آ کر بولی اے مسافر کیا تجھے اپنی جان پیاری نہیں تھی جو یہاں آیا؟ حاتم نے کچھ جواب نہ دیا۔ اس پر شہزادی کہنے لگی اچھا ہمارے سوالوں کا جواب دے، یہ سمجھ لے کہ تیری موت تجھے یہاں لائی ہے۔ حاتم بولا تیرے سوال کیا ہیں؟ شہزادی نے کہا پہلا سوال یہ ہے کہ وہ کون سا میوہ ہے جو میووں سے زیادہ میٹھا ہے؟ حاتم نے کہا اولاد۔ شہزادی بولی اچھا بتاؤ وہ کیا چیز ہے جو ہر ایک کو کھا لیتی ہے؟ حاتم نے جواب دیا شہزادی وہ چیز موت ہے۔ یہ جواب سنتے ہی لڑکی کی آنکھیں بند ہو گئیں، وہ بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ شہزادی کے گرتے ہی ایک کالا سانپ اس کے بدن میں سے نکلا اور حاتم کی طرف لپکا۔ حاتم نے جھٹ وہ مہرہ جو اس کی پگڑی میں بندھا ہوا تھا منہ میں رکھ لیا۔ جو ہی سانپ نے اس پر حملہ کیا اس نے اس کی گردن مروڑ کر ایک ہنڈیا میں بند کر دیا اور ہنڈیا زمین میں گڑھا کھود کر گاڑ دی اور خود جا کر لڑکی کے قریب ایک کرسی پر بیٹھ رہا۔ صبح ہوتے ہوتے لڑکی ہوش میں آئی، حاتم کو اپنے پاس بیٹھے دیکھ کر بولی اے نوجوان تو کون ہے اور میرے محل میں کیسے آیا؟ حاتم نے اپنے محل میں آنے، اس کے پاگل ہو کر اس سے سوال کرنے، پھر بے ہوش ہونے، سانپ کے نگلنے اور مارے جانے کی ساری داستان اسے سنائی۔ لڑکی نے فوراً اپنی دائی کو آواز دی، وہ آئی اور بلائیں لے کر کہنے لگی کہو کیا حکم ہے؟ لڑکی نے حاتم کی طرف اشارہ کر کے کہا ان سے پوچھو۔ حاتم نے کہا اللہ کریم ہے، تم اپنا حال بیان کرو۔ لڑکی کہنے لگی آج ہمیں اپنا بدن ہلکا محسوس ہوتا ہے۔ ہوتے ہوتے رات بیت گئی، صبح ہوئی تو بادشاہ آیا اور حاتم کو زندہ دیکھ کر بڑا حیران ہوا اور پوچھنے لگا نوجوان تم زندہ کیسے بچ گئے؟ حاتم نے گزری ہوئی ساری رات کا واقعہ بیان کیا اور کہنے لگا بادشاہ سلامت آپ کی بیٹی پر ایک جن عاشق تھا جو سانپ بن کر ہر آنے والے مسافر کو مار ڈالتا تھا۔ اللہ کے فضل و کرم سے یہ بلا ٹل گئی، اب آپ کی بیٹی بالکل سلامت ہے۔ بادشاہ نے یہ سن کر بہت خوش ہو کر اللہ کا شکر ادا کیا اور کہنے لگا میں نے اپنی بیٹی تجھے دے دی۔ چنانچہ اس لڑکی کا نکاح حاتم سے کر دیا گیا۔ حاتم 3 مہینے وہیں پر رہا اور پھر اس کے بعد دوبارہ آنے کا وعدہ لے کر وہاں سے رخصت ہوا۔
سفر کرتے کرتے بالآخر وہ چین کے ملک میں پہنچ گیا اور پھر وہاں پوچھتے پوچھتے وہ یوسف سوداگر کے بیٹوں کے گھر جا پہنچا۔ اس نے یوسف سوداگر کے بیٹوں کو سارا حال کہہ سنایا اور کہنے لگا، مجھے تمہارے باپ نے بھیجا ہے۔ یوسف سوداگر کے بیٹے یہ سن کر ہنسنے لگے اور اس کا مذاق اڑانے لگے۔ بولے، ہمارے باپ کو تو مرے ہوئے ایک مدت ہو گئی ہے، وہ آخر تمہیں کیسے مل گیا؟ حاتم کہنے لگا، تم یہ تو سوچو، آخر مجھے کیسے معلوم ہوا کہ تم یوسف سوداگر کے بیٹے ہو؟ اور اس کا دوسرا بڑا ثبوت یہ ہے کہ فلاں درخت کے نیچے بہت بڑا خزانہ دفن ہے، اسے کھود کر خزانہ نکال دو اور تمہارے باپ کے کہنے کے مطابق ایک حصہ تم رکھو اور 3 حصے غریبوں اور محتاجوں میں خیرات کر دو۔ پھر انہیں ان تینوں کو قبرستان کا سارا واقعہ بیان کر دیا۔ وہ تینوں کہنے لگے کہ ہم بادشاہ کی مرضی کے بغیر یہ کام کیسے کریں؟ حاتم انہیں لے کر بادشاہ کے پاس پہنچا اور وہ بادشاہ کے ساتھ یوسف سوداگر کی حویلی پہنچے۔ بادشاہ نے اس کے کہنے کے مطابق اسی جگہ کو کھدوایا، وہاں سے خزانہ نکلا۔ اس خزانے میں سے ایک حصہ اس کے بیٹوں کو دیا اور 3 حصے حاتم کو دے کر کہنے لگا، تم خود ہی انہیں اپنے ہاتھوں سے خیرات کر دو۔ حاتم نے وہ 3 حصے خیرات کر دیے۔ اس کام سے فارغ ہو کر عدل آباد پہنچا اور اپنی بیوی سے جو بیٹا ہوا تھا اسے دیکھ کر بہت خوش ہوا اور اس کا نام سالم رکھا۔ چند دن وہاں رہ کر یوسف سوداگر کی قبر پر آیا۔ جمعہ میں 2 دن باقی تھے۔ اس نے وہاں رہ کر انتظار کیا۔ جمعہ کے دن وہی سب کچھ ہوا جو حاتم اس سے پہلے دیکھ چکا تھا۔ فرق صرف یہ تھا کہ اس مرتبہ یوسف سوداگر نے بھی سفید کپڑے پہن رکھے تھے۔ اسے بھی فرش پر بیٹھنے کو جگہ ملی اور اس کے لیے بھی کھانے کو کھیر کا پیالہ آیا۔ یوسف نے حاتم کو دیکھا تو اس کا بہت بہت شکریہ ادا کیا اور کہا، اے جوان مرد، تیری بدولت میں اس عذاب سے چھوٹا۔ حاتم کو بھی یوسف کی بدلوئی حالت دیکھ کر بہت خوشی ہوئی اور وہ یوسف سے رخصت ہو کر آگے چلا۔ ابھی تھوڑی دور گیا تھا کہ ایک بڑھیا ایک جگہ بیٹھی نظر آئی۔ حاتم نے غریب جان کر اپنی الماس کی انگوٹھی اتار کر اسے دے دی۔ بڑھیا نے دعائیں دی اور حاتم آگے بڑھ گیا۔ حاتم تھوڑی ہی دور گیا تھا کہ بڑھیا نے چلا کر کہا، اکے دکے پنچھی پردیسی کا راہ پاٹ، میں خدا حافظ۔ اس آواز کے سنتے ہی 7 مسلح نوجوان جنگل میں سے نکلے اور حاتم کے ساتھ ہو لیے۔ بات دراصل یہ تھی کہ یہ 7 مسٹنڈے اس مکار بڑھیا کے بیٹے تھے اور جنگل میں اکیلے دکیلے مسافر کو لوٹنا ان کا پیشہ تھا۔ بڑھیا اس لیے وہاں بیٹھی تھی کہ آواز دے کر لڑکوں کو بتا دے کہ ایک سونے کی چڑیا ادھر سے گزر رہی ہے۔ تھوڑی دور چل کر 7 نے حاتم پر حملہ کر دیا، اس کے سارے قیمتی جواہر چھین لیے اور زخمی کر کے ایک اندھے کنویں میں ڈال دیا۔ حاتم 3 دن وہاں پڑا تڑپتا رہا۔ آخر مہرہ گھس کر زخموں پر لگایا تو آرام ملا اور آنکھ جھپک گئی۔ خواب میں دیکھا کہ ایک بزرگ کہہ رہے ہیں، اے حاتم، اس جگہ تجھے قسمت لائی ہے، یہاں بہت بڑا خزانہ دفن ہے۔ کل صبح 2 آدمی یہاں آئیں گے اور تجھے یہاں سے نکالیں گے۔ حاتم یہ بات سن کر بہت خوش ہوا اور صبح کا انتظار کرنے لگا۔ صبح ہوئی تو 2 آدمی کنویں پر آئے۔ انہوں نے حاتم کو آواز دی اور ایک رسی کے ذریعے اسے کنویں سے باہر نکالا۔ حاتم نے کنویں سے نکل کر خدا کا شکر ادا کیا اور اپنے دل میں سوچا، اگر اس وقت وہ 7 چور میرے پاس ہوتے تو انہیں یہ سب مال و دولت دے کر کہتا کہ چوری سے توبہ کر لیں۔ یہ سوچ کر ان کی تلاش میں نکلا۔ اتفاق سے تھوڑی دور چل کر وہ بڑھیا مل گئی اور اس کے آواز لگانے پر وہ 7 جوان باہر نکل آئے۔ حاتم نے ان سے کہا، اے عزیزو، اگر ایک بات میری مانو تو کہوں۔ چوروں نے کہا، کہو۔ حاتم بولا، تم جو یوں مسافروں کو لوٹ کر یہ عذاب مول رہے ہو، اس سے توبہ کر لو تو میں تمہیں بہت بڑا خزانہ دوں گا۔ وہ بولے، ہم تو پیٹ کی خاطر یہ برا کام کرتے ہیں، اگر تم اتنی دولت دے دو تو ضرور توبہ کر لیں گے، لیکن ہمیں پہلے وہ دولت دکھا دو۔ حاتم انہیں اندھے کنویں تک لے گیا، اندر خزانہ دکھایا اور ان سے عہد کیا کہ آپ کبھی کسی مسافر کو نہ لوٹیں گے۔ حاتم چوروں سے قسم لے کر آگے بڑھا۔ ابھی تھوڑی ہی دور گیا تھا کہ خوبصورت سا کتا ہانپتا ہوا اس کے پاس اکڑا ہوا۔ پیاس کے مارے اس کی زبان باہر نکلی ہوئی تھی۔ حاتم کو اس پر بڑا ترس آیا، اسے گود میں اٹھا لیا۔ پاس ہی ایک گاؤں تھا، وہاں لے جا کر اسے خوب جی بھر کر پانی پلایا اور پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ دیکھا تو اس کے سر میں کیل ٹھونکی ہوئی ہے۔ حاتم نے وہ کیل اس کے سر سے نکال لی۔ کیل نکلتے ہی وہ کتا ایک خوبصورت جوان بن گیا۔ حاتم نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور کہا کہ اے جوان، اپنا حال بتا۔ اس نے کہا، عزیز، میرا مختصر حال یہ ہے کہ میں شہر سورت کا رہنے والا ہوں، تجارت کرتا ہوں، میری بیوی جادوگرنی ہے۔ اس نے میرے سر میں یہ کیل ٹھونک کر مجھے کتا بنا دیا تھا۔ 3 دن سے میں اسی حال میں بھوکا پیاسا پھر رہا تھا کہ اللہ نے تجھے مجھ پر مہربان کیا اور تو نے وہ کیل میرے سر سے نکال کر مجھ پر یہ احسان کیا۔ میں ایک بڑے دولت مند سوداگر کا بیٹا ہوں۔ میرے باپ نے میری شادی کر دی اور کچھ عرصہ کے بعد میرے والد کا انتقال ہو گیا۔ میں تجارت کی غرض سے ملک چین گیا ہوا تھا کہ پیچھے میری بیوی نے بے وفائی کی اور میرے حبشی غلام سے شادی کر لی۔ جب میں واپس لوٹ کر آیا تو مجھے اس کی شادی کی کچھ خبر نہ ہوئی۔ میں رات کو سو رہا تھا کہ انہوں نے مجھے سوتے میں راستے سے ہٹانے کی سازش کی۔ انہوں نے جادوگروں سے پہلے ہی ساز باز کر کے یہ کیل جادو پڑھوا رکھی تھی۔ وہ کیل انہوں نے میرے سر میں ٹھونک دی، جس سے میں فوراً کتا بن گیا۔ پھر انہوں نے مجھے دھتکار کر گھر سے باہر نکال دیا۔ میں گھومتے پھرتے بازار پہنچا
تو वहां के कुत्तों ने मुझे अजनबी जानकर मुझ पर चढ़ दौड़े। उनसे जान बचाने की खातिर मैं इस वीरान और दहशतनाक जंगल की तरफ दौड़ा। अब इस जंगल में 3 दिन से भूखा प्यासा मारा मारा फिर रहा था। खुदा ने मुझ पर रहम किया और तुम्हें फरिश्ता बनाकर मेरे लिए भेजा। तूने मुझे पानी पिलाया, मेरी भूख मिटाई और मुझे फिर से इंसान बना दिया। हातिम ने पूछा, तेरा घर यहाँ से कितनी मुसाफत पर है? उसने बताया कि 3 दिन के सफर पर। हातिम ने कहा, वो शहर तो उसी सौदागर का शहर है जिसकी बेटी के सवालों के जवाब ढूंढने के लिए मैं निकला था। फिर उस नौजवान को साथ लिया और उसके घर की तरफ चल पड़े और कहने लगा, ये कील संभाल कर रखो। अगर तुम्हारी नीयत अपनी बीवी से बदला लेने की हो तो यही कील उसके सर में गाड़ देना, वो कुतिया बन जाएगी। फिर वो दोनों उस नौजवान के शहर की तरफ चल पड़े। जब वो उस नौजवान के घर के पास पहुंचे तो नौजवान ने हातिम को ड्योढ़ी में बिठा दिया और फिर खुद अंदर दाखिल हुआ। गुलाम और लौंडियां उसे देखते ही उसके पांव पर गिर पड़े। उसकी बीवी और हबशी गुलाम दोनों सो रहे थे। नौजवान ने सबसे पहले उस हबशी गुलाम की गर्दन काट डाली और वही कील उसने अपनी बीवी के सर में काट दी, जिससे वो फौरन कुतिया बन गई। फिर उसने उसके गले में एक रस्सी डाल दी। फिर बाहर आया और हातिम से कहने लगा, मेरे साथ आओ। उसे लेकर अंदर गया और कहने लगा, ये वही नमक हराम नौकर है और ये वही मक्कार औरत। फिर उसने अपने घर के सहन में उस हबशी गुलाम की लाश को गाड़ दिया। अब मेरी खुशी है कि चंद दिन मेरे साथ रहकर मुझे खिदमत का मौका दे। हातिम ने खुशी से उसकी दावत कबूल की। 3 दिन उसका मेहमान रहा। फिर उससे रुखसत होकर हारिस सौदागर की बेटी के पास आया और उसे अपने सफ़र का हाल सुना दिया। सौदागर की बेटी ने कहा, तुम ठीक कहते हो, हमने भी बहुत दिन से वो आवाज़ नहीं सुनी जो जंगल की तरफ आती थी। अब मेरा एक सवाल और रह गया है, अगर वो भी पूरा हो गया तो मैं तेरी कनीज़ हूँ। सौदागर की बेटी से रुखसत होकर हातिम सराय में आया। वहाँ सौदागर बच्चा बेचैनी से उसकी राह तक रहा था। उसे देखते ही गले से लगा लिया। हातिम ने सफ़र का हाल सुनाया और कहा, ए नौजवान, तू इत्मीनान रख, अल्लाह ने चाहा तो जल्दी ही तेरा तीसरा सवाल भी पूरा करके तेरी शादी सौदागर की बेटी से करा दूंगा। सौदागर बच्चा आंखों में आंसू भर लाया और हातिम का शुक्रिया अदा किया। वहां से रुखसत होकर वो सौदागर के घर पहुंचा। उसकी बेटी पर्दा डलवाकर बैठी हुई थी। हातिम ने शुरू से लेकर आखिर तक जो कुछ देखा और सुना था सब कुछ बयान कर दिया। लड़की ने कहा, यह सच है कि उसके बाद वो आवाज़ बिल्कुल नहीं आई। वो लड़की कहने लगी कि अब जा और मेरे तीसरे सवाल का जवाब ला, माह परी शाह का मोहरा लेकर आ। हातिम उससे रुखसत होकर सराय में पहुंचा और उस नौजवान से कहने लगा कि मैं उसका अब तीसरा सवाल हल करने जाता हूँ। ये कहकर उसने जंगल का रास्ता लिया और फिर एक दरख्त के नीचे बैठकर सोचने लगा कि अब मुझे देवों के बादशाह से मिलना चाहिए और उस माह परी शाह का मकान पूछना चाहिए। ये सोचकर उसी गार में पहुंचा जहां पहले गया था। गार में चलते चलते वो उसी जंगल में जा पहुंचा जहां वो पहले पहुंचा था, फिर उसी गांव में जहां वो पहले भी आ चुका था। वहां के लोग उसे पहचान कर बस्ती में ले गए। फिर इसी तरह होते होते वो बादशाह के पास पहुंच गया। बादशाह ने पूछा कि अब तेरा आने का मकसद क्या है? हातिम कहने लगा, मुझे माह परी शाह के हाथ में जो मोहरा है उसे हासिल करना है। बादशाह कहने लगा, वो हासिल करने की ताकत किस में है? वहां तो कोई जिन और देव भी पर नहीं मार सकता, तो तुम आखिर क्या चीज़ हो? हातिम कहने लगा, जिसने मुझे यहाँ तक पहुँचाया है वही वहाँ तक भी पहुँचाएगा। मुझे एक साथी मेरे साथ कर दो जो मुझे रास्ता बताए, वहाँ तक मेरी रहनुमाई करे। बादशाह ने उसके साथ कई दियों को भेज दिया जो उसे सरहद तक ले आए और कहने लगे कि हम यहाँ बैठकर तुम्हारा इंतजार करेंगे। हातिम वहाँ से चल पड़ा। चलते चलते एक ऐसी जगह पहुंचा जहाँ उसे एक बुलंद और बाला पहाड़ दिखाई दिया। वहाँ पहुंचा ही था कि उसे चारों तरफ से हजारों परिजातों ने घेरे में ले लिया। पूछने लगे कि तू कौन है और यहाँ क्यों आया है? तुझे यहाँ कौन लाया है? हातिम ने कहा कि मैं अल्लाह की मदद से यहाँ तक पहुँचा हूँ और मैं शहर सूरत से आया हूँ। परिजात कहने लगे, मालूम होता है कि तुम माह परी शाह का मोहरा लेने आए हो। परिजातों ने उसे उठाकर आग में डाल दिया। हातिम 3 रोज तक उस आग में रहा मगर आग उसका कुछ ना बिगाड़ सकी। परिजात वहां से चले गए थे। वो वहां से फिर आगे चलने लगा कि अचानक फिर परिजातों के गौल ने उसे घेर लिया और कहने लगे कि तू वही है जिसे हमने आग में डाला था या कोई और है? हातिम कहने लगा, बेवकूफ़ो, जो आग में जल जाए वो जिंदा कैसे बच सकता है? उन्होंने हातिम को उठाकर एक पत्थर के नीचे दबा दिया और 3 दिन तक दबाए रखा और फिर उसे उठाकर इस जोर से फेंका कि वो कई कोस दूर तक जा गिरा। उसी जगह एक मगरमच्छ ने उसे निगल लिया। हातिम को जब होश आया तो उसने अपने आप को कि मगरमच्छ के पेट में पाया। हातिम घबरा गया, इधर उधर दौड़ा और उसने मगरमच्छ के दिल और जिगर को पांव से दबाना शुरू कर दिया। उछल कूद से मगरमच्छ को बेचैनी महसूस हुई और उसने खुश्की पर जाकर हातिम को बाहर उगल दिया। हातिम फिर एक तरफ चल पड़ा कि अचानक फिर परिजातों के गौल ने उसे घेर लिया। वो फिर उससे पूछने लगे कि तू कौन है और यहाँ क्यों आया है? हातिम ने कहा कि मुझे तुम्हारे परिजातों ने आग में डाल दिया मगर मेरा कुछ न बिगाड़ सके। फिर मुझे दूर दरिया में फेंक दिया और मुझे मगरमच्छ ने निगल लिया।
मगर मैं फिर भी जिंदा बच गया। परीजाद बड़े हैरान हुए और कहने लगे, आखिर तू चाहता क्या है? हातिम कहने लगा कि मैं माह परी शाह का मोहरा चाहता हूँ। परीजाद बोले कि तो माह परी शाह का नाम लेकर तूने अपनी मौत को आवाज़ दी है। हातिम कहने लगा, मुझे गिरफ्तार करके बादशाह के हुजूर ले चलो, माह परी शाह के हुजूर पेश करो। आखिर तय पाया कि वो हातिम की इतला बादशाह को देंगे। परीजातों ने बादशाह को इतला दी तो बादशाह ने हातिम को अपने हुजूर पेश करने का हुक्म दिया। हर तरफ शोर मच गया कि एक आदमजात को गिरफ्तार करके बादशाह के हुजूर पेश किया जा रहा है। यह सुनकर परीजात की बेटी ने कहा कि उस आदमजात को देखना चाहिए जिसका हर तरफ शोर मचा हुआ है। उन्होंने कहा कि अगर देखना है तो रास्ते में ही देख लो, वरना फिर ना देख सकोगी। ये सुनकर वो माँ के पास आई और बाग की सैर का बहाना किया। माँ ने इजाज़त दी। वहाँ का दस्तूर था कि जो भी बाग की सैर को जाता वो 40 रोज तक उसमें क़याम करता। वो बाग की तरफ रवाना हुई तो एक हमजोली ने कहा कि दरियाए कुलज़म के चौकीदार फलां रास्ते की तरफ से आते हैं, लिहाजा हमें उसी तरफ चलना चाहिए। तो वो तमाम उसी तरफ चल पड़ी जिस तरफ से परीजातों ने हातिम को लेकर आना था। क्या देखती हैं कि एक बहुत बड़ा परीजातों का लश्कर आ रहा है। उस परी ने अपनी हमजोली हुस्ना से कहा कि तू जा ज़रा पता लगा क्या कि ये क्या मामला है। वो परीजातों के पास गई और उनसे कहने लगी कि ये सब क्या है। वो कहने लगे कि हम कुलज़म के चौकीदार हैं, हमने एक आदमजात को गिरफ्तार किया है और उसे बादशाह के हजूर लिए जाते हैं। ना परी बोली कि वो कौन है। उन्होंने आदमजात यानी हातिम को आगे कर दिया। वो परी वापस लौटी तो हुस्ना परी से हातिम के हुस्नो जमाल की तारीफें करने लगी। हुस्ना परी हातिम को देखने की और भी मुश्ताक हुई और कहने लगी कि उसे देखने की क्या तदबीर हो सकती है। उसने कहा कि रात को जब सारे सिपाही सो जाएंगे तो हम सबको उड़ा लाएंगे। इतने में सूरज गरूब हो गया, रात हो गई। परियां लश्कर की तरफ गईं तो देखा कि हातिम बेखबर सो रहा है। उन्होंने हातिम को बेहोशी की दवा सुंघाई, उसे बेहोश किया और उठाकर हुस्ना परी के पास ले आई। हुस्ना ने जब बेहोश हातिम को देखा तो उसकी खूबसूरती देखकर दंग रह गई और उस पर दिलो जान से फिदा हो गई। हातिम को होश आया तो उसने एक परी को देखा। परी को देखकर बड़ा हैरान हुआ और कहने लगा कि तू कौन है और मुझे यहाँ कौन लाया है, मैं यहाँ कैसे पहुँचा। हुस्ना कहने लगी, ये बाग मेरी माँ का है, मैं तुझे देखने की शौकीन थी, इसीलिए मेरी हमजोलियाँ तुझे उठाकर वहाँ से मेरे पास ले आईं। हातिम ने बिगड़ कर कहा, तूने नाहक मेरे रास्ते में रुकावट डाली, मेरे काम में खलल डाला। हुस्ना परी कहने लगी, वो आखिर कौन सा काम है जिसमें तू रुकावट महसूस करता है। वो कहने लगा, मैं माह परी शाह का मोहरा लेने आया हूँ। हुस्ना परी हंस पड़ी और कहने लगी, ये काम बहुत जान जोखिम का है, मुझे तो मुश्किल नजर आता है, बहरहाल मैं भी तेरी इसमें मदद करूंगी। उधर जब लश्कर बेदार हुआ वो जाग पड़े और उन्होंने देखा कि हातिम वहां पर मौजूद नहीं है तो बड़े परेशान हुए। उन्होंने अपने इल्म से जान लिया कि उसे परी उठाकर ले गई है, लिहाजा सब ने यह तय किया कि छुप कर और कोशिश करके उसे हातिम को दोबारा तलाश करने की कोशिश करें और जब मिल जाए तो उसे पकड़कर बादशाह के हजूर पेश कर दें। चुनाचे वो हातिम को ढूंढने लगे। दिन भर वो छुपे रहते और रात को उसे ढूंढने लगते। उधर माह परी शाह ने कहा कि वो नौजवान अभी तक नहीं आया क्योंकि एक मुद्दत हो गई थी। उसने एक परीजात से कहा कि जाओ उसे ढूंढ कर लाओ। परीजात उड़ा और उसी लश्कर के पास जा पहुंचा जिन्होंने हातिम को पकड़ा था। वो परीजादों के सरदार से पूछने लगा कि वो आदमजात कहाँ गया जिसे तुमने पकड़ा था, बादशाह उसका इंतजार कर रहा है। परीजात घबरा गए और कहने लगे, उसे तो हमने एक मुद्दत हुई रवाना कर दिया। वो परीजात वापस बादशाह के पास पहुंचा और उसे सारा माजरा कह सुनाया। बादशाह ये सुनते ही गुस्से से आग बगुला हो गया और उसने फौरन हुक्म दिया कि उसे जहां कहीं भी हो तलाश करो। एक सरदार एक लश्कर लेकर रवाना हुआ और उन्हें तलाश करने लगे। इतने में एक शख्स जो उस लश्कर का भागा हुआ था उन्हें मिल गया। वो उसे पकड़कर बादशाह के पास ले गए। उसने बादशाह को सारे हालात से आगाह किया। ये सुनकर बादशाह ने 5-6 हजार परीजादों को हुक्म दिया कि उसे जाकर तलाश करो और जहां मिले उसे पकड़कर ले आओ। वो हातिम की तलाश में निकले। इत्तफाक से एक परीजात का गुजर हुस्ना परी के बाग से हुआ। वहां उसे हुस्ना परी के साथ हातिम नजर आया तो वो कहने लगा, ए नमक हरामो, इसे तो बादशाह ने तलब किया था, ये तो यहाँ हुस्ना परी के साथ बैठा है, इसे फौरन बादशाह के हजूर पेश करो। ये सुनकर हुस्ना परी को गुस्सा आ गया और बिगड़ कर बोली, अरे तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मेरे बाग में घुसने की, कोई है? उसकी आवाज़ सुनते ही हजारों परियां उस तरफ दौड़ीं। वो डर कर भागा और बादशाह के हजूर जाकर उसने सारा माजरा कह सुनाया कि मैं उसी गिरोह में से हूँ जो हातिम को पकड़कर आपके पास ले आ रहे थे, लेकिन हुस्ना परी उसे हमारी कैद से छुड़ा कर ले गई और वो उसने उसे अपने बाग में रख लिया। इत्तफाक से मैं वहाँ से गुजर रहा था कि मैंने हातिम को हुस्ना परी के बाग में देख लिया। मैंने उनसे कहा कि उसे बादशाह के हजूर में पेश करो। ये सुनकर हुस्ना परी बिगड़ गई और उसने परियों से कहा कि इसे पकड़कर खूब मारो। मैं बड़ी मुश्किल से उनसे जान बचाकर यहाँ तक पहुँचा हूँ। ये सुनकर बादशाह को गुस्सा आ गया और कहने लगा कि हुस्ना परी, उसकी माँ और उसके बाप
سب کو گرفتار کر لو۔ یہ سن کر تمام پریزاد اس طرف دوڑے اور انہوں نے ان کے باغ اور حویلی کو اپنے گھیرے میں لے لیا۔ حسنہ پری کا باپ یہ دیکھ کر بہت پریشان ہوا۔ جب اسے تمام ماجرے کا علم ہوا تو وہ باغ میں گیا اور اس نے دیکھا کہ واقعی حسنہ پری باغ میں اس آدم زاد کے ساتھ بیٹھی ہے۔ وہ بدحواس ہو گیا اور کہنے لگا، تو نے یہ کیا ظلم کر دیا کہ اپنے ماں باپ کا نام ڈبو دیا؟ اب بادشاہ کی فوج اسے پکڑنے آ پہنچی ہے۔ یہ سن کر حسنہ پری ڈر سے کانپنے لگی۔ اتنے میں لشکر آ پہنچا، ان سب کو گرفتار کیا اور بادشاہ کے حضور پیش کیا۔ حسنہ کے باپ نے کہا کہ اس آدم ذات کے متعلق اسے بالکل کوئی خبر نہ تھی، اس میں اس کا کوئی قصور نہیں۔ بادشاہ نے اس کی خطا معاف کی اور اسے آزاد کر دیا۔ پھر بادشاہ نے حاتم کو اپنے پاس بٹھایا اور اس سے کہنے لگا کہ آدم ذات تو یہاں کیوں آیا تھا؟ حاتم کہنے لگا، آپ سے ملنے کا شوق تھا۔ بادشاہ کہنے لگا، کیا تم آدم زادوں میں کوئی حکیم بھی ہے؟ میرے لڑکے کی آنکھیں ایک مدت سے دکھتی ہیں، اس کے سوا میرا کوئی لڑکا نہیں ہے، افسوس کہ وہ بھی اندھا ہو گیا۔ یہ سن کر حاتم کہنے لگا، اگر آپ کا لڑکا اچھا ہو جائے تو میرے لیے کیا انعام ہے؟ بادشاہ نے کہا کہ تجھے منہ مانگا انعام دیا جائے گا۔ چنانچہ اگلے روز حاتم نے اپنی پگڑی سے مہرہ نکالا اور اسے گھس دیا اور اس مہرے کو شہزادے کی آنکھوں پر لگا دیا۔ شام تک وہ سرخی جاتی رہی مگر شہزادے کی بینائی واپس نہ آئی۔ تو حاتم کہنے لگا، پردہ ظلمات میں ایک درخت ہے جسے نوریز کہتے ہیں، اگر اس کے 2-3 قطرے اس کی آنکھوں میں ڈال دیے جائیں تو اس کی بینائی واپس آ جائے گی، اس کی آنکھیں روشن ہو جائیں گی۔ یہ سن کر بادشاہ نے پریزادوں سے کہا، اے پریزادوں، کون اس درخت کا پانی لے کر آئے گا؟ بادشاہ کی بات سن کر سب نے سر جھکا لیا اور کہنے لگے کہ وہ راستہ تو انتہائی خطرناک ہے، اس راستے میں بہت سے بھوت اور دیو رہتے ہیں۔ یہ بات سن کر حسنہ کہنے لگی، اگر بادشاہ سلامت میرا قصور معاف فرما دیں اور اس شخص کو مجھے سونپ دیں تو میں اس درخت کا پانی لے کر آؤں گی۔ بادشاہ نے کہا، حسنہ، میں نے تیرا گناہ بخش دیا اور اس آدمی کو بھی تجھے سونپ دیا۔ یہ سن کر حاتم کہنے لگا، حسنہ پری، اگر تم مجھے ساری عمر کے لیے یہاں قید رکھنا چاہتی ہے تو ایسا ہرگز نہ ہوگا۔ اگر تم میری مرضی پر چلے کہ میں جب تک چاہوں یہاں رہوں اور جب میرا دل ہو میں یہاں سے چلا جاؤں تو پھر کوئی بات نہیں۔ حسنہ پری اس بات پر راضی ہو گئی اور کئی پریوں کو لے کر ظلمات کی طرف روانہ ہوئی۔ 40 روز کے بعد ظلمات پہ پہنچی تو دیکھا کہ وہاں ایک عظیم الشان درخت ہے، اس کی شاخیں آسمان کو چھو رہی ہیں اور اس کے پتوں سے پانی ٹپک رہا ہے۔ حسنہ نے ایک بوتل میں اس کے پانی کے قطرے محفوظ کر لیے اور وہاں سے اڑ گئی، لیکن اتنے میں اس درخت کا چوکیدار دیو وہاں پہنچا، مگر حسنہ پری اس دیو کی گرفت سے نکل آئی اور اس کے ہاتھ نہ لگی اور 40 روز کے بعد واپس پہنچ گئی۔ بادشاہ کے حضور پیش ہوئی اور کہنے لگی، آپ کی لونڈی آپ کے اقبال سے یہ پانی لے کر آ گئی ہے اور کامیاب لوٹی ہے۔ یہ کہہ کر اس نے پانی کی بوتل بادشاہ کے آگے رکھ دی۔ بادشاہ نے وہ بوتل حاتم کے ہاتھ میں پکڑا دی۔ حاتم نے وہ پانی لے کر مہرے کو اس کے ساتھ رگڑا اور پھر اسے شہزادے کی آنکھوں کے ساتھ لگا دیا۔ 7 روز کے لیے شہزادے کی آنکھوں پر پٹی باندھ دی گئی اور جب 8ویں روز پٹی کھولی تو شہزادے کی آنکھیں ایسی تھی جیسے پیدائش کے وقت ہوتی ہیں۔ شہزادے نے باپ کا دیدار کیا تو بہت خوش ہوا۔ حاتم نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ بادشاہ نے حاتم کے آگے دولت کے ڈھیر لگا دیے اور پریزادوں سے کہنے لگا کہ یہ سب کچھ اس کے ساتھ لے جانا۔ حاتم کہنے لگا، اے شہنشاہ، یہ سب کچھ تو آپ کی عنایت ہے، لیکن میں اس کا امیدوار ہوں جس کا آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا۔ بادشاہ یہ سن کر حیرانی سے بولا، مانگ حاتم، کیا مانگتا ہے؟ حاتم نے یہ سن کر کہا، یہ مہرہ جو آپ کے ہاتھ میں ہے اسے مجھے بخش دیجیے۔ یہ سن کر بادشاہ نے کہا، حاتم، معلوم پڑتا ہے یہ حارث سوداگر کی بیٹی نے تجھ سے مانگا ہے۔ بہرحال میں تجھ سے وعدہ کر چکا ہوں، اس لیے یہ مہرہ میں تجھے ضرور بخش دوں گا، لیکن ایک بات ہے کہ یہ مہرہ میں اس لڑکی کے پاس نہ رہنے دوں گا۔ حاتم نے کہا، جب میرا کام ہو جائے تو آپ اس کے مختار ہیں۔ یہ کہہ کر حاتم نے مہرہ اپنے ہاتھ کے ساتھ باندھ لیا۔ مہرے کا باندھنا تھا کہ جتنے خزانے اور دفینے زمین کے اندر تھے وہ نظر آنے لگے۔ پھر حاتم بادشاہ سے اجازت لے کر وہاں سے رخصت ہوا۔ اس کے بعد بادشاہ نے اپنے عیاروں اور نظر بازوں سے کہا کہ جب حارث کی بیٹی کی شادی ہو جائے تو اس کے بعد اس مہرے کو کسی بہانے سے واپس لے آؤ۔ حاتم چند روز کے لیے حسنہ پری کے پاس رہا اور پھر اس سے رخصت لے کر وہاں سے چل پڑا۔ پریزاد اسے سرحد تک چھوڑ گئے۔ وہاں سے وہی دیو جو اسے وہاں تک لائے تھے وہ اسے بادشاہ کے پاس واپس لے آئے۔ وہ اٹھ کر اس سے بغلگیر ہوا اور اس کی خاطر تواضع کی۔ غار سے نکل کر واپس سورت شہر پہنچا، دیووں کو زرہ جواہر بخش دیے۔ پھر سوداگر حارث کے گھر پہنچا اور مہرہ اس کی بیٹی کے حوالے کر دیا۔ لڑکی مہرہ پا کر بڑی خوش ہوئی اور کہنے لگی، حاتم، اب میں تیری ہوں، تو جو چاہے کر۔ حاتم نے لڑکی کے باپ کو بلوا کر اس سوداگر بچے کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیا۔ پھر سوداگر سے کہنے لگا کہ اسے اپنا بیٹا سمجھو، اور پھر اس نے اسی روز شادی کی تیاری کی۔
और फिर सौदागर हारिस ने अपनी बेटी को उस लड़के के साथ ब्याह दिया। 10 दिन के बाद वो मोहरा उस लड़की के हाथ से गायब हो गया। मोहरे के गायब हो जाने पर लड़की रोने पीटने लगी तो हातिम ने उसे तसल्ली दी और कहने लगा कि मैंने तेरे शौहर को इतना ज़रो जवाहर दिया है कि सारी ज़िंदगी इसके काम आएगा। फिर हातिम वहाँ से रुखसत हुआ और हुस्न बानो के सवाल के जवाब की तलाश में निकल खड़ा हुआ। आखिरकार हातिम ने हुस्न बानो के तमाम सवालात के जवाबात दे दिए और फिर हुस्न बानो के पास पहुंचा। उसे तमाम हालात बताए और कहने लगा कि मैंने अपना वादा पूरा कर दिया, अब तू भी अपने अहद पर कायम रह और अपना वादा पूरा कर। फिर हुस्न बानो और मुनीर शामी की शादी का इंतज़ाम करवाया। उन दोनों की शादी बड़े धूमधाम से हुई। उसके बाद हातिम ने मुनीर शामी और हुस्न बानो से रुखसत चाही। वहाँ से रुखसत होकर अपने वतन यमन पहुंचा और अपने वालिदैन से मुलाकात की। महल में खुशियां मनाई जाने लगीं और बादशाह ने हर एक को कीमती लिबास पेश किए। गरज 10 बरस 7 महीने और 9 रोज में हातिम की हफ्ते सैर तमाम हुई। मुनीर शामी अपने मकसद को पहुंचा और आखिर ना ये रहा ना वो रहा, बस एक कहानी कहने सुनने को रह गई। मारिया ने यहाँ अपनी कहानी खत्म कर दी। मुर्दा लाश ने कहा, मुझे तुम्हारी कहानी पसंद आई और मेरा अजाब भी खत्म हुआ। फिर मुर्दा लाश मारिया को साथ लेकर नक्शे सुलेमानी हासिल करने की तरफ चल पड़ी। दोस्तों, ये कहानी जारी है। इसका अगला हिस्सा नेक्स्ट वीडियो में मुलाहिजा कीजिए, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और हमारे चैनल हैदर वाइस को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। शुक्रिया।